बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। रोज़ाना प्रोग्राम के आगाज़ में कहते हैं कि दिन की रूटीन मज़ीद खूबसूरत करना चाहते हैं, अपनी रूह को सुकून में, इत्मीनान में देखना चाहते हैं, अपने दिन भर की रूटीन में बरकत चाहते हैं, तो बहुत ही खूबसूरत और आसान हल है कि आप जब सुबह उठे, आपकी आँख खुले, तो सबसे पहले आपने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है। ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ जब होगा तो देखिएगा आपकी रूह को भी सुकून, आपके फेस पे प्यारी सी मुस्कुराहट, आपके दिन भर की रूटीन, आपके काम में जो है वो यकीनन बरकत होती चली जाएगी। ये रूटीन आपको अडॉप्ट करना ही होगी, क्योंकि इस वक्त हमारी जो रूह है वो बड़ी बेचैन है। उसे इस वक्त इत्मीनान की, सुकून की ज़रूरत है। हम कहते हैं हम इतना काम करते हैं, इतना कमाते हैं, उसमें बरकत नहीं हो रही। वो इसलिए नहीं हो रही क्योंकि हमारी सोच पॉजिटिव नहीं है, हमारे जो एक्ट हैं वो पॉजिटिव नहीं है। हम दिन का आगाज़ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से नहीं कर पा रहे, नमाज से, ज़िक्र इलाही से नहीं करते, तो कैसे बरकत आएगी जनाब। अगर बरकत चाहते हैं तो यकीनन ये रूटीन अडॉप्ट करना होगी। टॉपिक आज के बहुत अहम है जिस पर डिस्कशन करेंगे। टॉपिक बताने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। आज का जो मेरा वार्डरोब है ये है हयात ऑफिशियल का, और इनकी बहुत ही खूबसूरत समर कलेक्शन आई है। आगे ईद आने वाली है तो इनकी ईद कलेक्शन भी बहुत ज़बरदस्त आई है। जल्दी से मैं अपनी बहनों से कहूँगी कि जल्दी से इनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाएं, अच्छे से ड्रेसेस सेलेक्ट करके बाय करके अपने डेज़, अपने इवेंट, अपनी ईद को आप लोग खूबसूरत कर सकती हैं। अब मैं आती हूँ टॉपिक की तरफ। टॉपिक में अगर कहूँ तो हमारी खूबसूरती से है, और ख़ूबसूरती किस चीज़ में है? हमारी सेहत में। जब आप सेहतमंद होते हैं, तंदुरुस्त होते हैं, तो यकीनन आप खूबसूरत लगते हैं, आप खूबसूरती महसूस करते हैं, आप उस खूबसूरती को एंजॉय करते हैं। लेकिन अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है, आप उकताहट का शिकार है, चिड़चिड़ेपन का शिकार होंगे, कोई आपसे बात करेगा, आपका प्यारा आपसे मुखातिब होगा तो उसकी बात भी आपको चुभेगी, इरिटेट करेगी, तो ज़िंदगी की रौनकें और ज़िंदगी की खूबसूरती आपसे दूर हो सकती है, छिन सकती है, जो कि हम कभी नहीं चाहेंगे। तो सेहत पे आज बात होगी, और इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ हम इस पर डिस्कस करेंगे वो ये कि आजकल आपको पता है समर है, रंग बिरंगे हमने शरबत पीने हैं, डिफरेंट फ्रीज़ी ड्रिंक्स का हमने बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना है। तो आया ये हमारी सेहत के लिए किस कदर ख़तरनाक हो सकते हैं। और जूसेस की जब हम बात करते हैं, अक्सर आपने न्यूट्रिशनिस्ट से सुना होगा कि जूसेस हमारी हेल्थ के लिए बहुत मुफीद होते हैं, हमें खूबसूरत भी बनाते हैं, हमारी सेहत भी मुतासिर नहीं होती, बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। बट जूसेस कौन से, ये भी हम बात करेंगे, क्योंकि हमें लगता है जो मार्केट से जूस मिल रहे हैं वो हमारी सेहत के लिए बड़ा अच्छा है, लेकिन फ्रेश जूस ज़्यादा जो है वो मैटर करता है, ज़्यादा हमारी सेहत को अच्छा रखता है। तो ये दोनों चीज़ों पे मैं बात करूँगी कि जूसेस का तो जिक्र आ जाता है, लेकिन ये जो है बताना, ये क्लियर करना कि आया जूसेस कौन से, घर में फ्रेश जूस बनाना है या मार्केट से डिफरेंट ब्रांड्स के जूसेस मिलते हैं वो हम पी लें तो हमारी बॉडी की वो जो एक ज़रूरत है, जो हमारी सेहत के लिए एक मुफीद चीज़ हो सकती है, क्या वो साबित हो सकते हैं या ये नहीं। और गर्मियों की जब हम बात करते हैं तो गर्मियों में जूसेस का इंटेक कितना करना चाहिए और कितना मुफीद साबित हो सकता है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इस पर डिस्कशन के लिए हमारी मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी है, हमारे बेशर प्रोग्राम्स में तशरीफ़ भी लाती हैं, आप दीगर टीवी चैनल्स पे भी इनको देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, बड़ी खूबसूरत, बड़ी पोलाइट अंदाज के साथ ना गाइड करती है, जैसे सामने कोई बच्चा बैठा हो और बड़ी प्यार मोहब्बत के साथ जो एक उसको समझाने की कोशिश कर रहे हो। तो मुझे लगता है इस वक्त हमारे जो नाज़रीन हैं वो बच्चों की तरह ही हैं, क्योंकि बार बार उन्हें समझाना पड़ता है कि अपनी सेहत के लिए कौन सी चीज़ आपने ज़्यादा इस्तेमाल करनी है, किन चीज़ों से आपने इज्तनाब करना है। तो आज मज़ीद हम इनसे जानेंगे। न्यूट्रिशनिस्ट जी हमारे साथ मेहरीन बिलाल। अस्सलाम वालेकुम मेहरीन, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं? गुड मॉर्निंग, बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच। थैंक यू मेहरीन, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। टॉपिक बहुत अहम है आज का, सेहत से मुतालिक, और सेहत कहते हैं ना हेल्थ इज़ वेल्थ, हेल्थ इज़ वेल्थ। और ये अगर हम समझ जाएं तो ये जो ऊट पटांग चीज़ें हम खाते हैं, अनहेल्दी फूड का हम ज़्यादा इंटेक करते हैं, उससे हम बिल्कुल इज्तनाब करें। सबसे पहला सवाल तो यही है कि सेहतमंद, जब हम सेहत की बात करते हैं तो सेहत के लिए ज़्यादा मुफीद फलों की बात करें, वैसे फल तो सारे मुफीद होते हैं, लेकिन समर के लिहाज से आप डिफ़ाइन कर दें, क्योंकि नाज़रीन के अपनी वो मिथें होती हैं कि ये फल खाना है, ये फल नहीं खाना, मुझे बीपी का इशू है, मुझे ब्लड प्रेशर या मुझे डायबिटीज़ है तो ये फल मैंने इज्तनाब करने, तो अपनी मिथें क्रिएट की हुई। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए नाज़रीन को बताएं कौन सा फल और कौन सा जूस ज़्यादा मुफीद है।
बिल्कुल मैं भी जैसे कि आपने प्रोग्राम की स्टार्टिंग में बात की कि समर्स में जो है वो जूसेस और मशरूबात का इस्तेमाल इसलिए ज़्यादा हो जाता है क्योंकि आपने अक्सर लोगों को देखा होगा उनको गर्मियों में भूख नहीं लगती। तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि हमें भूख नहीं लग रही, जिसकी वजह से या तो वो खाना नहीं खाते, फिर दूसरी जगह पे जब वो फ्रूट्स और जूसेस का भी इस्तेमाल नहीं करते तो होता यह है कि उन्हें डिहाइड्रेशन हो जाती है। अच्छा। जिसमें लाइट हेडेडनेस होना, सर में दर्द होना, चक्कर आना, बीपी लो होना, शुगर लो होना, और फिर जैसे कि अभी हीट वेव भी एक आई हुई है और बार बार कहा जा रहा है कि अपने आप को हाइड्रेट रखें, तो वहाँ पर बेशक अगर आपको खाने को सॉलिड्स खाने को दिल नहीं होता तो आप बहुत आसानी के साथ में जो लिक्विड्स होते हैं, जो जूसेस और मशरूबात हैं, इनको एज अ मील रिप्लेसमेंट में यूज़ कर सकते हैं और ये उतनी ही आपको कैलोरीज, उतने ही न्यूट्रिशन आपको प्रोवाइड करते हैं। फ्रेश फ्रूट्स एंड जूसेस जो कि आपको एक फुल मील में होते हैं। तो बेशक अगर आपको रोटी सालन खाने को दिल नहीं हो रहा, चावल खाने को दिल नहीं हो रहा, तो आप बहुत आसानी के साथ में बहुत हेल्दी जूसेस और मशरूबात से आप रिप्लेस कर सकते हैं। जहाँ तक आपने क्वेश्चन किया था कि फ्रूट्स ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं या जूसेस, देखो जो फ्रेश फ्रूट्स हैं समर्स में अभी जैसे आजकल अवेलेबल हैं, तरबूज इन दिनों में आ गया है, खरबूजा है, गरमा है, आड़ू है, अंगूर है, फिर इसके अलावा फालसा, चीकू, यानी कि समर्स में आप देखो अल्लाह की कुदरत है कि इतने ज़्यादा फ्रूट्स होते हैं जितने विंटर्स में नहीं होते। विंटर्स में गिने चुने, लेकिन गर्मियों में देखो जामुन भी आ जाता है, चीकू भी आ जाता है, एक वैरायटी आम आ जाता है, फिर आगे आलू बुखारे, यानी ये तमाम वो फ्रूट्स हमारे पास समर्स में आते हैं। अल्लाह ने बनाए हैं समर्स में ताकि हमारी ज़रूरत को पूरा करें। जितनी ज़्यादा न्यूट्रिशन फ्रेश फ्रूट में है उतनी न्यूट्रिशन फ्रेश फ्रूट जूसेस में भी नहीं है, क्योंकि जो फ्रेश फ्रूट है, अगर आप सेब की मिसाल ले लें, आप सेब जब फ्रेश आप लेंगे तो आप छिलके समेत खाएंगे। जो छिलका है सेब का, उसमें एक अपनी न्यूट्रिशन है, बहुत सारे विटामिन्स हैं, फाइबर की क्वांटिटी है जो सेब के छिलके में होती है। लेकिन जब हम सेब का छिलका उतार के फ्रेश जूस निकाल लेते हैं तो हम बहुत सारी न्यूट्रिशन और फाइबर को ज़ाया कर देते हैं सेब के छिलके को काटते हुए। बनाना तो वो छिलका उतार के मैं खा रही होती, हाँ तो नहीं फेंकती भाई। वो अगर आप उसको देखो उसमें ज़्यादा फाइबर है, उसमें ज़्यादा विटामिन्स है, तो अगर आप फ्रेश जैसे फ्रूट्स ले रहे हैं उनको छिलके समेत अगर आप खाएं तो वो ज़्यादा इफादियत, ज़्यादा न्यूट्रिशियस हैं। फिर इसके अलावा कुछ ऐसे फ्रूट्स होते हैं जैसे तरबूज हो गया, आप तरबूज का जूस बना रहे हैं या आलू बुखारे का, या आप आड़ू का जूस बना रहे हैं, तो फिर उन फ्रूट्स में और उनके फ्रेश जूसेस में कोई फ़र्क नहीं होगा, क्योंकि आप आड़ू का छिलका नहीं उतारते, आलू बुखारे का छिलका नहीं उतारते। इस तरीके से आप तरबूज का फ्रेश जूस बना सकते हैं जो कि आपको इक्वल एनर्जी और इक्वल न्यूट्रिशन दे रहा है, और बिना कोई न्यूट्रिशन को ज़ाया किए आप तमाम फ्रूट्स और फ्रेश फ्रूट जूसेस के फ़ायदा उठा सकते हैं। ज़बरदस्त जी भाई, गर्मी है और गर्मी में तो जूसेस का फ़ायदा उठाना चाहिए। जूसेस के मुकाबले में एक और चीज़, उसका भी हम तज़किरा करते हैं, उस पर भी आप बता दें। ये जो रंग बिरंगे शरबत हम पी रहे होते हैं, मार्केट से मिल रहे होते हैं डिफरेंट, अब मैं ब्रांड्स के नाम नहीं लूँगी, लेकिन हमें वो बड़े टेस्टी लग रहे होते हैं, तो वो इस गर्मी में बेहतर है हमारे लिए? देखो इनका आप ये तो नहीं कह सकते कि जो उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है, अगर उस पर बहुत सारे जूसेस होते हैं, अगर आप उनके इंग्रेडिएंट्स में देखें तो उसमें बहुत सारे मल्टीविटामिन्स भी होते हैं और दे आर एडेड। जैसे कि अगर हम नॉर्मल डाइट की बात करते हैं, हमें मल्टीविटामिन की गोली की बात करते हैं, तो भी हम रिकमेंड करते हैं कि नेचुरल डाइट इज़ गुड। अगर नहीं नेचुरल डाइट से कमी पूरी हो रही तो फिर मल्टीविटामिन की गोली पे जाए। तो इसी तरीके से अगर आप फ्रेश फ्रूट्स एंड जूसेस या घर में अगर आप होममेड मशरूबात बना रहे हैं, देखिए आप गर्मियों में नमकीन लस्सी का इस्तेमाल कर सकते हैं, कच्ची लस्सी का इस्तेमाल कर सकते हैं, आलू बुखारे का, इमली का जूस बना सकते हैं, गुड़ का जूस बना सकते हैं, सिंपल नींबू पानी घर में बना सकते हैं। तो अगर आपके पास ये तमाम, तो सबसे अच्छा है ये नींबू पानी हो गया। आप बहुत से लोग डिटॉक्स ड्रिंक्स बनाते हैं जैसे कुकम्बर वाटर हो गया। अगर आप इस तरह की चीज़ें अपने घर में होममेड बना रहे हैं तो ये 100% बहुत बेहतर है एज़ कम्पेयर टू जो मार्केट वाले जूसेस होते हैं। तो भाई ये थोड़ी सी सुस्ती मुझे लगता है मेरीन, हमें ख़त्म करने की ज़रूरत है, वरना घर में आप तमाम मशरूबात, तमाम जूसेस जो आपकी सेहत के लिए मुफीद है, आप वो बना सकते हैं। एक और चीज़ जो इसमें बड़ी कॉमन है, बच्चों में देखे, बड़ों में, ख़वातीन में देखे पाई जाती कमी खून की। जी, ये बड़ा सुनने में आता है कि भाई खून की कमी है, रंग देखे पीले जर्द पड़ गए हैं, बच्चों में देखे तो भी ये इशू आ रहा है। तो खून की कमी को पूरा करने के लिए किन फलों का जूस ज़्यादा मुनासिब है? देखो फ्रूट्स के लिए जो है आयरन की, बेसिकली जिन लोगों को आयरन की कमी होती है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इसको कहते हैं, वो लोग जो प्रोटीन्स का कम इस्तेमाल, देखो हीमोग्लोबिन HP जो है ये 2 कंपाउंड से बनता है, हीम मीन्स आयरन और ग्लोबिन मीन्स प्रोटीन। तो वो लोग जो अपनी खुराक में आयरन और प्रोटीन्स का इस्तेमाल
कम करते हैं, ख़ास तौर पे टीनेजर्स हो गए, जो बच्चे आजकल गर्मियों में स्पोर्ट्स कर रहे हैं, आप देखें बच्चे लड़के हैं वो क्रिकेट वगैरह खेल रहे होते हैं या स्पोर्ट्स क्लब में होते हैं, उन लोगों को एनीमिया, विटामिन डी और गर्मियों में ये डिहाइड्रेशन के मसाइल ज़्यादा होते हैं। वो फ्रूट्स और सब्जियां जिन पे ख़ास तौर पे रेड और ऑरेंज कलर ज़्यादा होता है, हम आम तौर पे लोगों को रेड और ऑरेंज कलर की मिसाल देते हैं कि वो तमाम फ्रूट्स और सब्जियां जिसमें आपको रेड ऑरेंज कलर मिले, आप समझ जाओ कि ये रिच सोर्स हैं आयरन की। इसमें सेब भी आ जाता है, इसमें चुकंदर भी आ जाता है, इसमें गाजर भी आ जाती है, इसमें आलू बुखारा भी आ जाता है, आड़ू भी आ जाता है। फिर इसके अलावा जो है आप देखो कि जो इसका फ्रेश जूस होता है जिसमें कि हम गाजर, चुकंदर, सेब, अनार, इनका जो फ्रेश जूस निकालते हैं विद एडेड लेमन। एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि आयरन की एब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन सी का बॉडी में होना बहुत ज़रूरी है और हमारी बॉडी विटामिन सी खुद नहीं बनाती, हमें लाजमी डाइट से विटामिन सी को लेना होता है। तो जब भी कभी आप ये फ्रेश जूसेस बनाते हैं उस पर 1-2 ड्रॉप लेमन के ज़रूर डाला करें ताकि जो आप आयरन ले रहे हैं आपकी बॉडी उसको एब्जॉर्ब भी करे। इसीलिए आप देखो इमली का जो जूस है वो आयरन वाले लोगों के लिए, आयरन की कमी वालों के लिए बहुत रिकमेंडेड है, क्योंकि इमली भी एक अच्छी सोर्स है आयरन की और उस पर क्योंकि खटास होती है, विटामिन सी नेचुरली उसमें होती है, तो वो आयरन एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। तो फ्रेश जूसेस अगर आपको खून की कमी है या बहुत सारी एक्सपेक्टिंग मदर्स होती हैं जिनको कमी होती है आयरन की, वो भी इन तमाम फ्रूट जूसेस का इस्तेमाल कर सकती हैं या मिक्स ब्लेंड दे सकती हैं। गाजर, चुकंदर, अनार और सेब के जूस का ये मिक्स ब्लेंड बनाएं और हमें वो जो हम डिफरेंट टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं अपने खून की कमी को पूरा करने के लिए उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। महविश वो सेकेंडरी हैं, वो सेकेंडरी हैं। ठीक है, फर्स्ट हमारी प्राइमरी कोशिश ये होती है कि कमी को हम नेचुरली कवर करें। हम तो बड़े वो कहते हैं सुस्त हो गए, हम तो कहते हैं बस मेडिसिन ले लेते हैं, उन्हीं से ये जो हमारी बॉडी में खून की कमी या जो भी आ रहा है इशू आ रहा है वो उससे मुकम्मल हो जाए। वो वक्ती तौर पे हो जाता है, वक्ती तौर पे हम गोली खाएंगे वो वक्ती तौर पे कमी पूरी हो जाएगी, लेकिन जैसे गोली का असर बिल्कुल जब वो गोली का असर खत्म होगा वो कमी फिर से आपके आयरन लेवल्स फिर से ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाएंगे। कुदरती या नेचुरली फ्रूट्स हम खाएंगे, सब वेजिटेबल्स, और फिर इसको अपनी हैबिट बनाएं। अगर आपको पता है कि आपको आयरन लेवल कम रहता है तो आप अपनी हैबिट बनाएं कि आप इनको कंटिन्यू रखें, कंसिस्टेंट रहें, ये नहीं कि महीना 2 महीना खाया उसके बाद छोड़ दिया। तो फर्स्ट आप डाइट से कवर करें, अगर डाइट से कवर नहीं होता देन गो फॉर सप्लीमेंटेशन। सप्लीमेंटेशन उन्हीं लोगों के लिए कोशिश हमारी फल और सब्जियां पहले ऑर्गेनिक चीज से आप स्टार्ट करें। फालसे की जूस, अगर हम जूस की बात करते हैं तो इसके क्या फ़वाइद हैं और ये किस तरह हमारी बॉडी की ज़रूरत या हमारी बॉडी की यानी कि हेल्थ के लिए कितनी मुफीद है? देखो फालसा बैक वक्त बहुत ज़बरदस्त कंपाउंड है विटामिन्स का भी और मिनरल्स का भी। अब जब हम मिनरल्स की बात करते हैं तो उसमें तमाम हमारे पास विटामिन्स में विटामिन डी भी आ जाता है, सी भी आ जाए, तमाम विटामिन ए, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स आते हैं। जब हम मिनरल्स की बात करते हैं इसमें फास्फोरस, आपके सोडियम, ये तमाम चीज़ें कंपाउंड ऑफ मिनरल्स आ जाते हैं। तो फालसा जो है वो बैक वक्त बहुत ज़बरदस्त कंपाउंड फ्रूट है जिसमें कि आपको मल्टी मिनरल्स भी मिलते हैं और मल्टी विटामिन्स भी मिलते हैं। और फिर गर्मियों में जब बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है और बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है तो बॉडी फ्लूइड लेवल कम हो जाते हैं और डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा होती है। डिहाइड्रेशन की वजह से और फ्लूइड्स की कमी की वजह से जो बॉडी इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो इम्बैलेंस होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से अगेन जैसे लोग कहते हैं कि चक्कर आ रहे हैं, बीपी लो हो रहा है, शुगर डाउन हो रही है, ये क्यों हो रहा है? आपके बॉडी फ्लूइड्स कम हो रहे हैं। कम इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आप इतना पी नहीं रहे जितना कि आपको स्वेट हो रहा है। तो फालसे का जो जूस है चूँकि वो पोटेशियम रिच और उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स बहुत ज़बरदस्त होते हैं, ये हमारी बॉडी के इलेक्ट्रोलाइट सिस्टम को बेहतर करते हैं, फ्लूइड्स को बेहतर करते हैं, वाटर को रिटेन करने में हेल्प करते हैं और डिहाइड्रेशन से जो है वो बचाते हैं। आलू बुखारे का जूस जैसे आ जाता है गर्मियों में, इमली आलू बुखारे का जूस और गुड़ का जूस, गोंद कतीरा, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें जो कि हम रमज़ान में लोगों को बार बार कहते रहे कि सुर्ख शरबत की जगह आप फ्रेश जो आप जूसेस हैं आप इनको यूज़ करें, ख़ास तौर पे समर्स में, तो ये बहुत बेहतरीन रिप्लेसमेंट हो सकती है फालसे का जूस। रेड कलर के, येलो कलर के जो ना हमें ये शरबत हमें बड़े पसंद है और बड़े अट्रैक्ट करते हैं। इंटरव्यू में मैंने बात की थी कि जूसेस का जब जिक्र आता है तो हमें लगता है कि वो जो मार्केट में डब्बों वाला जूस मिलता है वो भी बड़ा अच्छा होगा हमारी सेहत के लिए, तो उसमें क्या वो तमाम तो विटामिन मौजूद होते हैं जो कि एक फ्रेश जूस से हमें मिलते हैं? देखो कहने को जो उसमें लिखा हुआ होता है वो चीज़ें मौजूद भी होती हैं। अगर आप एक अच्छी कंपनी के जो है आप प्रोडक्ट परचेज़ कर रहे हैं तो उसमें 90 to 95% आप ये बिलीव कर सकते हैं कि जो चीज़ें लिखी हुई हैं ये चीज़ें उसके अंदर होंगी, क्योंकि वो टेस्टेड क्वालिटी के बाद मार्केट में आते हैं और उनके अपने ISO
ان کی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں اینڈ چیکس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم کمپیریزن کرتے ہیں کہ فریش فروٹ جوسز ورسز ڈبے کا جوس, ا بگ نو فور ڈبے کا جوس, ا بگ ٹک فور فریش جوسز اینڈ فروٹس. اگین آپ کو پتہ ہے کہ کیا کاٹا تھا, کیسے واش کیا تھا, کیسے بنایا تھا, کیا کھایا ہے, کتنی کوانٹٹی میں کھایا. بالکل وہ جو ٹرسٹ ڈیولپ ہے نا آپ, جو آپ اپنے بچے کو خود بنا کے آپ دے رہی ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ جو چیز میں نے خود خریدی ہے کہاں سے خریدی ہے, کیسے بنائی ہے, وہ جو ٹرسٹ ہے وہ آپ ڈبے کے جوسز میں نہیں کر سکتے. بیکاز ڈبے کے جو جوسز ہوتے ہیں وہ مینوفیکچرڈ ہوتے ہیں, دے آر پروسیسڈ, پھر اس میں پریزرویٹیوس بہت زیادہ ایڈ کیے جا رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس کو 2 months تک 3 months تک یوز کر سکتے ہیں, اور اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یوز ود ان 2 days 3 days. آپ فریش جوسز کی شیلف لائف اتنی نہیں ہوتی, آپ اس کو کھولیں تو وہ اسی ٹائم خراب ہو جاتے ہیں, وہ اگلے دن تک بھی نہیں چلتے. لیکن ڈبے کے جوس سال 2 سال بھی اگر پیک رہیں, پیک ہوں, سیلڈ ہو, تو وہ چل جاتے ہیں. بیکاز اس پہ اتنے پریزرویٹیوز ایڈ ہوتے ہیں, اتنے اس میں ایڈیٹیوز ایڈ ہوتے ہیں, فوڈ کلرز ہوتے ہیں اس میں, یعنی فائدہ اتنا نہیں ہے جتنا نقصان ہے. اور جو فریش چیز ہے اس کا نقصان کوئی نہیں, اس کا فائدہ ہی فائدہ. لیکن اب یہ فائدہ اور نقصان ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آیا فائدہ کن چیزوں میں زیادہ ہے اور نقصان کن میں. لیکن ہم میں وہ آ جاتا ہے سستی, کیونکہ وہ چیز ہمیں بنی بنائی مل جاتی ہے. فریش جوس ہمیں جا کے کچن میں پہلے فروٹ خریدنے ہوں گے, پھر کچن جانا ہوگا, پھر اچھے سے جوس بنانا ہوگا, تیار کرنا ہوگا, دین ہمیں پینے کو ملے گا. لیکن مارکیٹ میں جائیں گے, پیسے دیں گے اور بنا بنی وہ چیز ہم حاصل کر لیتے ہیں. آسان حل ہم بتاتے ہیں, جیسے کلو 2 کلو آپ گڑ لے لیں اور اس کو ایک ہی دفعہ آپ اس کو بلینڈ کر کے آپ ڈائلیوٹڈ فارم میں آپ فریج میں رکھ لیں. فریج میں رکھیں, کھلا نہ رکھیں, پھر اس کے بعد کوئی ٹینشن نہیں ہے. آپ وہ گڑ کا جوس آپ کے پاس وہ ڈائلیوٹڈ فارم میں موجود ہے, آپ کو کوئی ہر دفعہ گڑ پیسنا نہیں پڑ رہا. اس کا آپ کو سیرپ اچھا ہوتا ہے سمر میں. گڑ کا جوس از ویری گڈ بیکاز وہ ہیلدی ہے, آرگینک ہے, نیچرل ہے. فریش گڑ لیں, کلو 2 کلو لیں, اس طرح میں بھی کرتی ہوں, بلکہ میں اسپیشلی بنواتی ہوں کسی سے. وہ کلو 2 کلو گڑ کا جو ہے وہ, اور آپ کو یوٹیوب سے گڑ کا سیرپ بنانے کی بہت ایزی ریسیپی آپ کو مل جائے گی. وہ گڑ کا سیرپ آپ بنوا کے اپنے پاس فریج میں رکھ لیں, تو وہ آپ بالکل آپ لیکوڈ کے فارم میں ایگزیکٹلی وہ لیکوڈ فارم میں فریج میں پڑا ہوا ہے. آپ تخم ملنگا جو ہے 2 ٹیبل اسپون بنا کے کور کر کے فریج میں رکھ لیں. بچوں کے لیے اپنے لیے تھوڑا سا سیرپ ڈالا, پانی ڈالا ٹھنڈا, اوپر تخم ملنگا مکس کیا اور بچوں کو دیا. اور اگر آپ کے پاس لیمن جوس بھی پہلے سے اسکویز کیا ہوا رکھا, دیکھو 1 دن کی ٹینشن ہے اور آپ کے 2 ہفتے آرام سے نکل جائیں گے. آپ ایک دن, مجھے لگتا ہے میری اپنے لیے ایک دن کیا ہر دن اپنے لیے نکالنا وقت بڑا ضروری ہوتا ہے. بریک لینی ہے, بریک کے بعد مزید ہم جو ہے ناظرین بات کرتے ہیں پھلوں کے حوالے سے, جوسز کے حوالے سے, بچوں کے لیے کتنا مفید ہے, کون سا جوس بچوں کو زیادہ سے زیادہ اس سمر میں دینا چاہیے, اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج ہمارا پہلا ٹاپک آپ کی صحت سے متعلق ہے, اور صحت کے حوالے سے ہم بات کریں. سمر ہے, گرمی ہے بہت زیادہ, سویٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. یقیناً اپنے آپ کو ہم نے ہائیڈریٹ رکھنا ہے, ڈی ہائیڈریشن کی طرف نہیں جانا, کیونکہ اس سے ہماری صحت متاثر ہو سکتی ہے. اب بات آتی ہے خود کو ہائیڈریٹ رکھنے کی, جہاں تو ہم پانی بہت زیادہ پیتے ہیں, یا پھر ہمیں جوسز جو ہے ان کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. اب جوسز کون سے ہونے چاہیے, اسی پہ ہم بات کریں کہ آیا ہم نے مارکیٹ کے جو بنے بنائے جوس ہے وہ ہم نے ان کا استعمال کرنا ہے, یا پھر گھر میں فریش جوسز کا استعمال, یا پھر پھلوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ عمل میں لانا ہے. اسی پہ بات کریں. مہرین ہمارے ساتھ ہے. مہرین, بچوں کی بات کی جائے تو اس سمر میں بچوں کو کس پھل کے زیادہ جوس جو ہے وہ بنا کے پلانا چاہیے, کون سا ان کی باڈی کے لیے, کیونکہ وہ ان کے ایک نشو و نما کا ٹائم ہے, ان کی ہائٹ ویٹ ان کی گروتھ وہ ہو رہی ہوتی ہے, تو کون سا جوس زیادہ مفید ہو سکتا ہے؟ دیکھو بچے گروئنگ ایج میں ہوتے ہیں, ٹاڈلرس کی اگر ہم بات کرتے ہیں یا انفینٹس کی, اس ٹائم پہ بچہ ہائٹ بھی گین کر رہا ہے, ویٹ بھی گین کر رہا ہے. اس کو بیک وقت کیلشیم بھی زیادہ مقدار میں چاہیے, کیونکہ اس کی بون گروتھ ہونی ہے. پھر اس کو وائٹامن ڈی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. اور بچوں میں خاص طور پہ آئرن کی کمی, خون کی کمی جو ہے وہ بہت زیادہ دیکھنے میں آئی ہے, خاص طور پہ پاکستان میں, کہ ہر جو ہے 2 میں سے 3 میں سے 2 بچے یا 1 بچہ, یا خاص طور پہ اگر آپ گاؤں کے علاقوں میں چلے جائیں تو وہاں پہ آئرن کی کمی بہت زیادہ ہے. فروٹس میں کوشش کریں بچوں کو کہ آپ یہی جیسے میں نے بتایا تھا کہ گاجر, چقندر, سیب اور لیمن سکویز کیا ہوا, ٹھیک ہے, دن میں 1 دفعہ جوس جو ہے آپ فریش ضرور بنا کے دیں. جو انفینٹس ہیں, چھوٹے ہیں, ان پہ خاص طور پہ مدرس دھیان رکھیں کہ اگر ان کو کسی ایسے آئٹم سے الرجی ہے تو پھر بے شک ان کو نہ دیں, کیونکہ 1 سال سے جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو اکثر فوڈ آئٹم سے الرجی ہوتی ہے. اگر ان کو الرجی نہیں ہے تو جو ٹاڈلرس ہیں یا اسکول گوئنگ ایج کے بچے ہیں وہ دن میں 1 گلاس فریش جوس کا ضرور استعمال کر سکتے ہیں. اور سردیوں میں اورنج کا جوس,
یہ پھر بہت زبردست ہوتا ہے ایسے بچوں کے لیے. لیکن فریش جوسز کا زیادہ استعمال آپ بچوں کے اس میں رکھیں, یا پھر آپ ملک شیک کا استعمال بھی کر سکتی ہیں. اچھا, بعض ماؤں کی طرف سے یہ سننے کو مل رہا ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ پھل پسند نہیں کرتا, کھاتا نہیں ہے, جوسز نہیں پیتا, تو اب اس کا کیا حل ہو؟ دیکھو بچے جو ہیں وہ فرسٹ آف آل تو جو چیز دیکھتے ہیں وہ اسی سے انسپریشن لیتے ہیں. اگر ان کے گھر میں فریکوینٹلی فریش جوسز کا استعمال ہو رہا ہے, پیرنٹس سیلڈس اینڈ فروٹس کھا رہے ہیں, جوسز اور ملک شیک ریگولر روٹین میں بن رہے ہیں, تو بچے کا ٹیسٹ 90% چانس ہوتا ہے کہ بچے کا ٹیسٹ ڈیولپ ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا بچے اور کچھ لے نہ لے مینگو کا ملک شیک ضرور لے لیتے ہیں, بنانا کا ملک شیک ضرور لے لیتے ہیں. تو ضروری نہیں کہ اگر بات کرتے ہیں نا ڈبوں والے جوسز کا, وہ بچے سارے پی لیں گے, لیکن جب فریش جوسز کی باری آئے گی تو کہیں گے نہیں ہمارا بچہ تو پیتا نہیں. دیکھو میں بے شک نہ لے, میں نے یہ دیکھا ہے کہ بچوں کو آپ جتنا کونسل کرو نا, یا بچوں کو جتنا زبردستی کرو, وہ اس چیز پہ اتنا زیادہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, چڑھتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز کیوں بار بار کہی جا رہی ہے. اگر بچے کو کوئی ایک بھی فلیور پسند ہے نا, اگر اس کو صرف بنانا شیک بھی پسند ہے تو وہ بھی مور دین انف ہے. اگر اس کو مینگو پسند ہے, کیوبس کر کے مینگو وہ کھاتا ہے, وہ دے دیں. اگر اس کو مینگو کا ملک شیک پسند ہے, مینگو کا ملک شیک دے دیں. کچھ مدرس ہوتی ہیں وہ مینگو کی فریش آئس کریم گھر میں بنا کے بچوں کو دیتی ہیں, وہ بھی ٹھیک ہے. آپ نے وہ فارم اپلائی کرنی ہے جو آپ کے بچے کو پسند ہے. جو اس کو پسند نہیں, زبردستی نہ کریں, کچھ تو کھائے گا نا وہ, کچھ تو اس کو پسند ہوگا, اس کے اپنے ٹیسٹ برڈز ہیں, اس کو کوئی نہ کوئی چیز اپیل کری ہوگی. سو وٹ ایور دے لائک, اس کو وہی چیز آپ دے, بے شک دن میں 4-5 دفعہ دے دیں, ٹھیک ہے, لیکن وہی چیز دے جو اس کو پسند ہے, بجائے اس کے کہ ہم اس کو زور زبردستی وہ چیز زبردستی نہ کی جائے, زبردستی نہ کریں. تو مختلف فارمز میں فروٹس ہیں, جو جوسز ہیں وہ ڈفرینٹ فارمز میں جو ہے ملک شیک بھی ہو سکتا ہے, اسموتھیز ہو سکتی ہیں. میں نے اکثر بچے دیکھے ان کو یوگرٹ بہت پسند ہے, تو آپ یوگرٹ کی ان کو لسی بنا کے دے دیں, ہلکا سا میٹھا ڈال کے آپ اس میں لسی بنا کے آپ بچوں کو دے دیں. اس سے بچہ ویٹ بھی جو ہے مینٹین کرے گا. لسی کے ساتھ میں دیکھیں اس میں وائٹامن ڈی بھی ہے, اس میں کیلشیم بھی ہے, اس میں پروٹینز بھی ہیں, اور ساتھ میں جب آپ اس میں اگر کوئی فروٹ یا کوئی چیز ساتھ میں اسٹرابیریز فار ایگزامپل آپ ایڈ کر لیتے ہیں تو وہاں اس کو آئرن کی بھی کمی پوری ہو جائے گی. سو کوشش کریں بچوں کو ہر چیز دیں, مختلف اقسام میں دیں, ڈفرینٹ ویریشنز میں دیں, تاکہ ان کی نیڈ بھی پوری ہو اور ان کو بوریت کا احساس بھی نہ ہو کہ کیا بس مسئلہ ہی بنا ہوا ہے, ان کا ٹیسٹ بھی جو ہے نا وہ مینٹین رہے, ٹھیک ہو گیا. اچھا, بات کرے گا شوگر یا بلڈ پریشر کے مریضوں کی, تو ان کے لیے کیا تمام تر پھلوں کا جوس لینا یا پھل کھانا یہ بہتر ہے؟ دیکھو ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر میں صرف بلڈ پریشر کے پیشنٹ کی بات کروں تو ان کو فروٹس منع نہیں ہوتے. اگر وہ شوگر کا پیشنٹ نہیں ہے اور صرف بلڈ پریشر کا پیشنٹ ہے تو ہم ان کو زیادہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ زیادہ مقدار میں فائبر کا استعمال کریں, تو پھر آپ پھل اور سبزیاں زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. اگر وہی بلڈ پریشر کا پیشنٹ شوگر کا بھی پیشنٹ ہے تو پھر ہم اس کو بہت سارے فروٹس منع کرتے ہیں. جیسے ہم اس کو آم منع کر دیتے ہیں, ہم اس کو انگور منع کر دیتے ہیں. پھر ہم وہاں پر ان کو جو یہ گرما ہوتا ہے, میٹھے جو پھل ہیں اس کی مقدار کم کر دیتے ہیں. پھل تو سارے تقریباً میٹھے ہوتے ہیں. نہیں, کچھ دیکھو اب خربوزہ بھی ہے, خربوزہ کچھ کرسپی بھی ہوتا ہے, اور کچھ گرم ہے جو بہت شیرے والا بھی ہوتا ہے. تو پھر ہم کیٹیگریز دیکھتے ہیں کہ جو چیز کی فرکٹوز کی مقدار جس میں جتنی زیادہ ہے اس کو کم رکھیں گے. پھر شوگر کے مریض میں بھی 2 طرح کے پیشنٹ ہوتے ہیں, ایک وہ جو صرف میڈیسن پہ ہوتے ہیں اور ایک وہ جو انسولین ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. جو انسولین ڈیپینڈنٹ شوگر کے پیشنٹ ہیں ان کو پھر فروٹ کی مقدار اور بھی کم کر دی جاتی ہے. یہ پھر ان کے ڈاکٹر بتاتے ہیں کہ آپ دن میں 1 دفعہ فروٹ لیں یا 2 دفعہ فروٹ لیں, یا 1 کاش آم کی کھا لیں یا آدھا سیب کھا لیں, اگر وہ انسولین ڈیپینڈنٹ ہے. اگر وہ میڈیسن پہ ہیں یا صرف اپنی ڈائٹ سے شوگر کنٹرول کریں ہیں تو پھر وہ اپنی 2 سے 3 سرونگ فروٹ کی لے سکتے ہیں, بٹ ان اے اسمال کوانٹٹی, تاکہ ان کا فرکٹوز لیول جو ہے وہ کنٹرولڈ ہو. اور اگر پیشنٹ صرف ڈائبیٹک ہے اور اس کو بلڈ پریشر کا مسئلہ نہیں ہے تو پھر اس صورت میں بھی یہی چیز اپلائی ہوگی کہ آیا وہ انسولین پہ ہے یا وہ ٹیبلٹ پہ ہے یا صرف اس کو ڈائٹ کنٹرول کے تھرو اپنی شوگر کنٹرول بتائی گئی ہے. سو فروٹس میں عام طور پہ جیسے سیب ہو گیا, یہ استعمال کیا جا سکتا ہے. شوگر کے پیشنٹ کی بات کر رہی ہوں, سیب لے سکتے ہیں, ناشپاتی لے سکتے ہیں, آڑو لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے لوکاٹ کا استعمال کر سکتے ہیں, آلو بخارے کا استعمال کر سکتے ہیں, لیکن کم کوانٹٹی میں. اور خاص طور پہ جو فروٹ ہم کہتے ہیں کہ آپ کو اوائڈ کرنے چاہیے. اوائڈ کرنے کا مطلب یہ کہ بالکل کٹ نہیں ہے, لیکن کم مقدار میں لینے چاہیے, اوائڈ کرنے چاہیے. جو خاص طور پہ شیرے والے پھل ہوتے ہیں, اس میں انگور آ جاتی ہے, انار کا جوس آ جاتا ہے, تمام قسم کے فریش جوسز اور آم. تو یہ چیزیں آپ کو اوائڈ کرنی چاہیے کیونکہ یہ پھل بہت میٹھے ہوتے ہیں اور کم کوانٹٹی میں بھی ان کا جو گلائسیمک انڈیکس ہے, GI انڈیکس, وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اگر وہ کم مقدار میں بھی کھائیں گے تو یہ ڈر ہوگا کہ ان کا شوگر لیول ایک دم فلکچویٹ کرے گا. اور فروٹس کو
इन बिटवीन द मील्स इस्तेमाल करें, जैसे नाश्ते और लंच के दरमियान में या लंच और टी टाइम के लंच और डिनर के दरमियान में टी टाइम पे जो है वहाँ फ्रूट ले लें, ताकि जो मेन मील आप खा रहे हैं उसके साथ फ्रूट ना हो। ओके ओके, तो ये है कि आपको शुगर लेवल पे मेंटेन रहेगा। ठीक, यानी कि आप बिल्कुल मना नहीं है, आपके वो फ्रूट खाने के जो एक ख्वाहिश है वो भी पूरी हो जाएगी। मुझे मेहरीन बताइएगा कि ख़वातीन को हार्मोन बहुत इशू रहते हैं, डिस्टर्ब रहते हैं, या फेस के हवाले से बात की जाए तो डिहाइड्रेशन उनके फेस पे या मुरझाए हुए या कहीं ना कहीं यानी कि पिगमेंटेशन या एक्ने के कुछ ये इश्यूज़ रहते हैं। तो फ्रेश ये फल की बात करें या जूसेस की बात करें, फ्रेश जूसेस की अगर ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करें तो ख़वातीन का ये मसाइल ख़त्म हो सकते हैं? जी बिल्कुल। देखिए समर्स में फीमेल्स को ख़ास तौर पे ये प्रॉब्लम होती है कि स्किन डल हो गई है, बहुत ऑयली हो रही है, स्वेटिंग होती है, पिंपल्स हो रहे हैं और एकदम से आंखों के नीचे हल्के पड़ जाना और ये तमाम के एक फ्रेशनेस और ग्लो नहीं रहता। ये सब कुछ क्यों होता है? ये सब कुछ इसलिए होता है क्योंकि आपकी बॉडी में फ्लूइड्स की कमी हो रही है, विटामिन सी की कमी हो रही है। इस वजह से आपको जो डिहाइड्रेशन की वजह से स्किन, और कुछ खवातीन को ड्राइनेस भी बहुत ज़्यादा होती है, कुछ को बहुत ज़्यादा ऑयली, बार बार वो फेस वॉश करने से बिल्कुल कुछ लोगों को बहुत ऑयलीनेस और कुछ फीमेल्स को बहुत ड्राइनेस हो रही है, बहुत ड्राइनेस हो रही है। वो कह रहे हैं मेकअप टिक नहीं रहा, वो बिल्कुल सर्दियों वाली ड्राइनेस उनको गर्मियों में होती है। फिर से वही बात है कि फ्लूइड्स, आपकी बॉडी में जो फ्लूइड्स हैं, जो आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखने का अमल है, ये बहुत ज़रूरी है। हम ज़्यादातर फीमेल्स को यही रिकमेंड करते हैं कि समर्स में आप पानी बेशक आप खुराक कम खाएं लेकिन आप पानी ज़रूर पिए। पानी की बोतल आपके पास होनी चाहिए, और पानी कितना पीना है ये भी एक क्वेश्चन है। पानी की सिंपल एक टिप ये होती है कि हर 10 kg पे 1 गिलास, यानी अगर आपका वेट 80 kg है तो 8 गिलास, अगर आपका वेट 90 kg है तो 9 गिलास। ये एटलीस्ट आपकी बॉडी रिक्वायरमेंट है। ये तो बहुत आसान हो गया। हाँ जी, तो हम जो कहते हैं कि 10-12 गिलास तो रोजाना पीने हैं, तो ये तो बड़ा आसान हो गया कि जिसका जितना वेट है उसके मुताबिक हर 10 kg पे 1 गिलास आपकी जो है वो बॉडी रिक्वायरमेंट है। एटलीस्ट इतना पानी को हर देखने वाला अपना खुद कैलकुलेट कर ले कि मेरी कितनी रिक्वायरमेंट बनती है, मेरा वजन कितना है, तो उस हिसाब से आप अपना कैलकुलेट कर लो। तो इतना फ्लूइड तो आपने लाजमी पीना ही पीना है। समर में नहीं पता चलता, आप तो शायद ज्यादा भी पी जाते होंगे क्योंकि साथ साथ स्वेटिंग हो रही है। आप इससे देखिए, मैं कह रही हूँ कि एटलीस्ट आप उसके ऊपर देखें, आप चाय भी लोग पी लेते हैं, जूसेस भी पी लेते हैं, फ्लूइड्स और फॉर्म्स में भी जो है वो कॉफी भी हो गई, ग्रीन टी हो गई, वो प्लस है वो फ्लूइड्स, यानी है तो वो भी लिक्विड्स ही ना। लेकिन सिर्फ पानी की अगर हम बात करें तो आप अक्सर लोगों को देखें वो पानी ज्यादा नहीं पीते, उनकी पानी की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती। ये चाय की, अपने कॉफी की बात की, कुछ लोग चाय कॉफी हमारे जैसे जो पी लेते हैं तो फिर बाद में कहते प्यास नहीं लग रही होती। मेरे जैसे भी पी, आप जैसे भी, बस हम जैसे बहुत सारे होंगे जी, चाय कॉफी ले लेते हैं उसके बाद प्यास नहीं लगती है जी, ये भी एक मसला आ गया। देखो कैफीन जो है वो आपकी डिहाइड्रेशन करने में थोड़ा सा रोल प्ले करती है, बट अगेन जैसे हम प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले बात कर रहे थे, बिकॉज चाय का कप आपके पास भी है मेरे पास भी, अगर आप फिर पानी की अपना बैलेंस कर लेते हो तो फिर कोई जो टी लवर्स हैं, हमारी तरह के जो टी लवर्स हैं, वो बेशक अगर दिन में 2 से 3 कप चाय पीते हैं तो कोई मसला नहीं है, बट जो आप नेचुरल डिटॉक्स जो है ना बेहतरीन, दैट इज वाटर, पानी। अगर आप फ्रेश वाटर बहुत पी रहे हैं और अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे हैं तो फिर पीछे अगर आप 2-3 कप पी रहे हैं तो मैं अलाउड कर दूंगी, इजाजत है, इतनी गुंजाइश होनी चाहिए। तो ये है कि आपको जो फ्रेश डिटॉक्स वाटर है, फिर जो डिटॉक्स ड्रिंक्स होती हैं, आपने देखा होगा ओवरनाइट जो कुकम्बर को काट के और जिंजर की जो स्मूदी बना के लोग रख लेते हैं डिटॉक्स वाटर फ्रिज में, वो भी बहुत ज़बरदस्त है। आप ओवरनाइट रखें, जिसको वेजिटेबल्स इन्फ्यूज्ड वाटर होता है, डिटॉक्स इन्फ्यूज्ड वाटर, वो बहुत ज़बरदस्त है, फैट कट करता है, बॉडी मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है, आपकी स्किन के लिए बहुत ज़बरदस्त है, विटामिन सी की ज़बरदस्त सोर्स है, और उसके इंग्रेडिएंट्स कितने सिंपल से हैं। आपने खीरा लेना है, आपने लेमन लेना है, थोड़ा सा तुखम मलंगा लेना है, और आपने लेमन और थोड़ा सा जिंजर, बस 1 लीटर पानी में डाल के आपने थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ये चीज़ें, उसको बॉटल को बंद करके आप फ्रिज में रख दें, पूरी रात पड़ा रहने दें, और फिर नेक्स्ट डे पे आपने इंग्रेडिएंट्स नहीं, जो इसका पानी है, जो इन्फ्यूज्ड वाटर है, वो आपने पूरे दिन में इस्तेमाल करना है वक्फे से। अब आप देखें ना कॉन्स्टिपेशन होगी, ना स्किन खराब होगी, फैट कट भी होगा क्योंकि आप विटामिन सी और आप कुकम्बर्स का यूज़ कर रहे हो, ना आपका बीपी कम होगा, ना आपका शुगर कम होगा। और ये कितने, और थोड़ा सा इसमें पुदीने के पत्ते भी कुछ लोग मीट को भी ऐड कर देते हैं, तो
کوئی پرابلم نہیں ہے. اور سمرز کی جو ڈرنکس ہیں اس میں سب سے بیسٹ اور سب سے اکنامیکل اور سب سے ایزی یہ سمر انفیوزڈ واٹرز ہیں. زبردست. ہر فیمیل اپنے فریج میں رکھے ہاں اور نیکسٹ ڈے پہ آپ یوز کریں. لیکن بات آپ کا پارلر کا خرچہ بچ جائے گا. یہ سب سے اچھی بات ہے, پارلر کا خرچہ بچ جائے گا, آپ کی خوبصورتی بھی برقرار رہے گی جو کہ آپ چاہتے ہیں, آپ کی اسکن نارمل رہے, اس پہ کوئی داغ دھبا کسی قسم کا نشان ہو. لیکن بات آ جاتی ہے کرنے کی, جو کہ ہم نہیں کرتے کیونکہ محنت نہیں ہوتی اور ہمیں ریزلٹ بھی پھر اچھے چاہیے ہوتے ہیں. جب آپ محنت نہیں کریں گے, ہم جوسز کی بات کریں, ہم ڈفرینٹ پھلوں کی بات کریں کھانے کی, آپ پانی زیادہ سے زیادہ پئیں, یہ ایسی چیزیں جو ہمارے بس میں ہیں, ہم کر سکتے ہیں لیکن ہم نہیں کرتے. میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ when there is a will there is a way. تو اگر آپ کا مائنڈ سیٹ اسٹرانگ ہے, بہت سے لوگ ہیں جو کرتے بھی ہیں, تو اگر آپ کا مائنڈ سیٹ اسٹرانگ ہے, آپ پلانڈ ہیں, آپ نے ایک ڈیٹرمنٹ ہے کہ یہ میں نے کرنا ہے, جب خود سے محبت ہوگی کہ میں نے اپنے آپ کو ایور ینگ جوان رکھنا ہے, میں نے بوڑھا نہیں ہونا, میرے فیس پہ کچھ جھڑیاں نہ آ جائیں, تو پھر تو آپ کریں گے. پیمش دیکھو ہماری جیسے فیلڈ ہے, آپ کا کیمرہ پہ آپ کو فیس کرنا پڑتا ہے, ہماری ایک طرح سے سمجھو کہ جاب ریکوائرمنٹ ہمیں کرنا پڑتا ہے. عموماً جو فیمیلس ہوتی ہیں جو ہاؤس وائف ہیں وہ بالکل کہتے ہیں ہم نے جان چھوڑ دی ہے, تو وہ ان کے لیے تو خاص طور پہ ان کو عمل کرنا چاہیے کہ جان نہیں چھوڑنی. چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ سیلف لو اپنے لیے بھی کریں, اور یہ چیزوں پہ کوئی آپ وہی کوکنگ کرتی ہیں, وہی چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر آپ اپنے فریج کو اپنے لیے یوز کر لیں گی تو کوئی ٹائم کنزیوم نہیں ہوگا, اور آپ خود فیل کریں گی ود ان اے ویک آپ کا جو بیلی فیٹ ہے وہ بھی کم ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا, اور آپ کی بھوک بھی کنٹرول ہوگی, اور آپ کی اسکن بہت بہتر ہو جائے گی. آپ نے ذکر کیا, ہمارے میں سوال آیا, کچھ لوگ اس لیے جوسز یا یہ ملک شیک کا استعمال نہیں کرتے کہ ہم موٹے ہو جائیں گے. جی دیکھو ڈیپینڈ کرتا ہے, اگر ایک بندہ آلریڈی اتنے جوسز لیتے ہیں, اتنے ملک شیک پیتے ہیں لیکن موٹے نہیں ہوتے. دیکھو اگر ایک بندہ ہے نا, وہ بندہ ہے بندی ہے وہ انڈر ویٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ انڈر ویٹ ہے اینڈ دے وانٹ ٹو گین ویٹ, تو پھر وہ زیادہ سے زیادہ اسموتھیز پئیں, وہ زیادہ سے زیادہ ملک شیکس پئیں اینڈ فریش جوسز پئیں. یا ایک بندہ جو 2-3 گھنٹہ سوئمنگ کر رہا ہے, وہ 2-3 گھنٹہ جم کر رہا ہے, فریش جوسز آر الاؤڈ, ملک شیکس آر الاؤڈ, وہ مسل بلڈنگ کر رہا ہے. لیکن ایک 90 kg کی فیمیل جو کہ کوئی جم ایکسرسائز نہیں کری, وہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے, فریش جوسز, ملک شیکس اینڈ اسموتھیز ہائیلی کراس, ان کے لیے نہیں ہے. تو ویٹ بڑھے گا نا بھائی, کیونکہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے. فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے. آپ جو اتنا کیلوریز وہ دیکھیں, وہ بندہ جو کھا رہا ہے وہ 3 گھنٹہ جم کر رہا ہے, وہ مسل گین کر رہا ہے, اس کو برن کر رہا ہے. اور یہاں پہ جو ایک سیڈنٹری لائف سٹائل کا بندہ ہے, وہ کس کے لیے فریش جوسز اور فریش ملک شیکس اینڈ اسموتھیز, اتنا 300-400 کیلوری کے آپ ڈرنکس کیوں پی رہے ہیں, پلس ساتھ میں آپ میل بھی کھا رہے ہیں, آپ ایک پوری برگر کی ڈیل بھی لے رہے ہیں, اور پھر ایک آپ اسموتھی ملک شیک بھی لے رہے ہیں, وہ کب وہ فیٹ آپ کا کٹ ڈاؤن ہوگا؟ یہی ریزنز ہیں کہ پھر آپ کا ویٹ گین ہوتا چاہتا ہے, اور آپ کلائنٹ کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چلا, ہم تو کھاتے ہی نہیں ہیں, میں تو چائے میں چینی نہیں لیتا, میں تو روٹی کھانا تو میں نے چھوڑ دیا ہے, چاول تو میں کھاتی نہیں, پتہ نہیں میرا ویٹ کم کیوں نہیں ہو رہا. تو یہی ریزنز ہوتے ہیں, وہ چھوٹے چھوٹے ریزنز جو کہ آپ خود غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کو خود پتہ نہیں ہوتا. ٹھیک. اچھا میرین, کہتے ہیں بچوں کو زیادہ شوگر یا میٹھی چیزوں سے پرہیز کرنی چاہیے, اس سے ہائپر ایکٹیو ہو جاتا ہے. جب بچے کو جوس یا ملک شیک کچھ اس طرح کا بنا کے دے رہے ہیں, تو کیا اس میں ہم شوگر, چینی کا ایڈ کر سکتے ہیں؟ دیکھو چینی اور نمک, ہم اس کو کہتے ہیں کہ وائٹ پوائزن, ہم فوڈ کے اس میں ہم اس کو کہتے ہیں وائٹ پوائزن. بچوں بڑوں سب کے لیے, سب کے لیے. دیکھو وائٹ نمک اور وائٹ چینی, ان کے اتنے زیادہ نقصان ہیں, چھوٹوں کے لیے, بڑوں کے لیے. ہمارے گھر میں تو جار ڈبے بھرے پڑے ہوتے ہیں, ہم تو ایسے کھاتے ہیں جیسے پتہ نہیں صحت کے لیے کتنا اچھا ہوگا. ایگزیکٹلی, مطلب یہ چیزیں آپ کے لیے نقصان دہ ہیں اگین, لیکن کیونکہ اس کے باہر کھانے میں ٹیسٹ نہیں آتا, نمک کے باہر ٹیسٹ نہیں آتا, عادی ہو گیا نا, یہ جو زبان کا چسکا ہے نا, ہم نے اس کو عادت لگا دی ہے. تو ہم اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس کو ہیلدی ریپلیسمنٹس پہ لے کے جائیں. کیسے؟ جیسے شوگر کا جو ریپلیسمنٹ ہے وہ آپ گڑ سے بھی ریپلیس کر سکتے ہو, براؤن شوگر سے بھی ریپلیس کر سکتے ہو. ڈائبیٹک پیشنٹ ہے تو وہ آرٹیفیشیل سویٹنر سے بھی ریپلیس کر سکتے ہیں. آرٹیفیشیل سویٹنرس ہم بچوں کے لیے بالکل ریکمینڈ نہیں کرتے, لیکن بچوں کے لیے ہم بالکل سٹارٹنگ ایجز سے ہی ہم مدرس کو یہ ریکمینڈ کرتے ہیں. مدرس کو اس لیے کیونکہ کھانے تو ماں بناتی ہیں, ٹھونس کے تو مائیں کھلاتی ہیں, سو مدرس کو اس لیے کونسل کرتے ہیں کہ بچے کا سٹارٹنگ سے ہی
टेस्ट जो है वो आप कम चीनी वाला रखें। मैंने वो मदर्स भी देखी हैं जो एक फीडर दूध बनाने के लिए भी 2-3 चम्मच चीनी की डालते हैं और बच्चे उनके इतने मोटे और चबी होते हैं, वो खुश हो रही होती है कि मेरा बच्चा कितना मोटा, मेरा बच्चा बड़ा गुलगुथना बच्चा है, वो पता नहीं होता कि वो हर फीडर और ये खुश होने वाली बात नहीं है उनके लिए। देखिए 3-3 चम्मच आप चीनी डाल के बच्चे को फीडर पिला रहे हो, गोलू मोलू सा बच्चा है, इट्स नॉट हेल्दी। बच्चा आपका बेशक कमजोर हो, अक्सर मदर्स अंडरवेट बच्चों पे परेशान होती है, बच्चा बेशक अंडरवेट हो बट इफ ही और शी इज एक्टिव, उसके जो डेवलपमेंट है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इज फाइन, तो कोई परेशानी की बात नहीं है, वो वक्त के साथ अपना वेट पुट ऑन कर लेगा। लेकिन ओबीस होना मसले की बात है, अंडरवेट होना इतने मसले की बात नहीं है। तो ये है कि आप जो भी चीनी का जो इस्तेमाल है वो शुरू से ही बच्चों को कंट्रोल्ड रखें और हेल्दी जो रिप्लेसमेंट्स हो सकती हैं उस पे अगर आप जाएं तो कभी भी बच्चों यानी कि ये जो हम जूसेस और मिल्क शेक में भर भर के चमचे डाल रहे होते हैं चीनी के, इससे इस तरह देखिए छोटे छोटे बच्चों में शुगर इज़ वेरी कॉमन, वेरी कॉमन, चाइल्डहुड ओबेसिटी इज़ वेरी कॉमन। तो हम काफ़ी चीज़ों को तो चले जीन्स पे डाल देंगे, लेकिन बहुत जगहों पे जो फूड होती है बच्चे का, या जो बच्चे आजकल छोटे छोटे बच्चे टैब पे लगे हुए हैं, मोबाइल फ़ोन्स पे लगे हुए हैं, दे आर नॉट फिजिकली एक्टिव। कोविड के बाद से बच्चे और ज़्यादा इंडोर हो गए हैं, बच्चों की जो आदतें हैं उसमें बच्चों को शुगर और चाइल्डहुड ओबेसिटी के केस तो बढ़ने ही हैं। सो कोशिश करनी चाहिए कि जितना हो सके वो खुद भी कंट्रोल करें और बच्चों को भी कंट्रोल करवाएं। हाथों से जहर ना बनाएं उसमें चीनी ऐड करके, जो प्योर है, खालिस है, वो खालिस ही रहे। पैगाम क्या देंगी नाज़रीन को? पैगाम यही देना चाहूँगी कि अब जब आप मंथली ग्रॉसरीज करते हैं, इट्स नॉट पैगाम, इट्स काइंड ऑफ टिप कि जब आप अपने मंथली या वीकली ग्रॉसरी करते हैं तो एक दफ़ा अपनी ग्रॉसरी लिस्ट को दोबारा से रीचेक करें कि इसमें कौन कौन से आइटम्स अनहेल्दी हैं, और जो आइटम्स अनहेल्दी हैं खुदारा उसको उठा के वापस रैक में रख दें और जो हेल्दी आइटम्स हैं उनको आप पिक करें। आप यकीन करें जब अनहेल्दी आपके किचन में नहीं आएगा, आपकी ट्रॉली में, तो आपके पेट में भी नहीं जाएगा। बड़ी अच्छी आपने एडवाइस की, बहुत शुक्रिया मेरीन, आपने वक्त दिया। सेहत की जब हम बात करते हैं नाज़रीन, अपनी हिफाजत, अपना ख़्याल रखना ये हमारे ही हाथ में है। देखिए ज़ुबान का चस्का ये कुछ टाइम, कुछ मिनट्स के लिए होता है, लेकिन इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो बड़े लॉन्ग टर्म चलते हैं। आपकी एक अच्छी हंसती बसती ज़िंदगी तबाह कर सकती हैं ये जो चंद मिनट्स के ये जो ज़ुबान के चस्के हैं। तो इससे आप निकलें, अपनी सेहत का आपने ख़ुद जो है वो ख्याल रखना है। ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद अगला टॉपिक बहुत अहम है, मार्शल आर्ट पे हम बात करने वाले हैं। आजकल हमारे बच्चों को बड़ा पसंद है मार्शल आर्ट सीखना, तो बच्चों के लिए ये खूबसूरत सा हम सेगमेंट लेकर आए हैं, इस पे हम डिस्कशन करेंगे। इवन बड़ों के लिए भी है, ख़वातीन के लिए भी है, तो इन डिटेल इस पे बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा टॉपिक, जैसे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था, मार्शल आर्ट पे हम बात करने वाले हैं। आजकल जब हम देखते कुछ अगर साल पीछे जाएं, कदीम ज़माने की बात करें, तो शायद इतना मकबूल नहीं था, लोग इतना पसंद नहीं करते थे, या अवेयरनेस नहीं थी, ये कह सकते हैं। लेकिन अब जब हम बात करते हैं तो ना सिर्फ हमारे मर्द हज़रात बल्कि ख़वातीन, हमारे बच्चे, हमारी बच्चियाँ, वो भी चाहती हैं मार्शल आर्ट की तरफ आना, सीखना। ना सिर्फ सीखना बल्कि नेशनली और इंटरनेशनल लेवल पे जाके खेलना, कंपटीशन में हिस्सा लेना, और ना सिर्फ हिस्सा लेना बल्कि जीत कर भी आती हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि मार्शल आर्ट इस वक्त अपनी जगह बना चुका है, लोग उसको पसंद करें। लेकिन मज़ीद हम जो डिस्कस करेंगे इस पे कि आया जब हम देखते हैं कि मर्द हज़रात के लिए ठीक है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन ख़वातीन को कहा जाता है सिन्फ़े नाजुक, तो क्या ये हमारी बच्चियों के लिए, हमारे ख़वातीन जो हैं उनके लिए भी ये बेहतरीन साबित हो सकता है? या फिर अगर सवाल ये मैं करूं कि आया इस वक्त मौजूदा दौर में मार्शल आर्ट सीखना ख़वातीन के लिए, क्योंकि मर्द तो सीखते ही सीखते, लेकिन ख़वातीन के लिए सीखना, समझना कितना ज़रूरी है, ये यकीनन एक सवाल है। और इस सवाल का जवाब आज हम अपने मेहमानों से लेंगे, और मेहमान हमारे ऐसे हैं जिन्होंने पाकिस्तान का नाम यकीनन रोशन किया। आप समझ गए होंगे कैसे रोशन किया है कि पाकिस्तान नेशनल लेवल पे तो हम देखते हैं हमारे चैम्पियंस मौजूद हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे जाके खेलना, ना सिर्फ खेलना बल्कि जीत कर आना, ये एक बहुत फ़ख्र की बात होती है। तो इन दोनों मेहमानों से आपका तारुफ़ करवाती हूँ, मिलवाती हूँ, लेकिन उससे पहले हमारी टीम ने एक लूप तैयार किया है, वो देखते हैं, आपको दिखाते हैं, उसके बाद अपने मेहमानों की जानिए। प्यारे से मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जी, कासिम सुलेमान साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया कासिम साहब। और नाज़रीन के साथ उनकी प्यारी सी बच्ची जो कि यकीनन हमारी चैम्पियन है, तहरीम सुलेमान हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम तहरीम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप बताएं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। तहरीम से ही मैं शुरू करना चाहूँगी, कासिम साहब ठीक हो गया। तहरीम, मुझे बताओ मार्शल आर्ट में आने का शौक़ कब से हुआ?
आई गेस जब मैं छोटी सी थी 3 साल की. छोटी थी आप, अभी भी बहुत छोटी हैं. नहीं आई मीन मतलब इससे भी छोटी थी ना. जब 3 साल की थी तो लाइक मैं अपने वी कैन से दैट अपने बाबा से इम्प्रेस हुई हूँ मैं. 3 साल की थी आप? यस. तो वो मुझे डेली रूटीन पे जब वो प्रैक्टिस करने के लिए जाते थे तो वो मुझे भी लेके जाते थे. एंड लाइक मैं इन्वायरमेंट देख के लाइक मैंने कहा था यही चीज़ें जो मैंने करनी है. क्या बात है, क्या बात. लाइक बाबा से इंस्पायर होकर मैंने ये सब कुछ किया. 3 साल की बच्चे, हम देखते हैं हमारे आजकल के बच्चे 3 साल के वो अपने खिलौनों से बाहर नहीं आते, और 3 साल की बच्ची ने मार्शल आर्ट सीखना शुरू कर दिया. क्या बात है. कासिम साहब आप बताएं मुझे, बच्ची आपसे इंस्पायर हुई, आप किससे इंस्पायर हुए, मार्शल आर्ट में आए और माशाल्लाह से चैंपियन बने? फिर आप समझें कि रोड फाइट से वो हमेशा से जो लड़कों का काम होता है. मतलब होता है कि शुरू से ही मेरे दिल में था कि कुछ ऐसा करना है जो बाकी चीज़ें डिफरेंट हो. लाइक जैसे लोग क्रिकेट की तरफ चलते हैं, फुटबॉल की तरफ जाते हैं और बहुत सी गेम्स इंडोर आउटडोर. लेकिन मेरा पैशन शुरू से कुछ ऐसा करना था जो कि सेल्फ डिफेंस के लिए भी इम्पोर्टेंट हो और आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर सके. तो इसलिए मैंने फिर कराटे को चूज़ किया और उसी को बचपन से लेके चलता रहा. ज़बरदस्त. मज़ीद भी आपकी जर्नी के वजह से जानते हैं. ब्रेक लेनी है. ब्रेक के बाद नाज़रीन कासिम साहब से और तहरीम साहिबा से हम जानेंगे कि आया इस खेल में चैम्पियन बनना, फिर इसको साथ लेकर चलना, ये कितना मुश्किल होता है, वो कुछ मुश्किलात भी आती हैं. तो मज़ीद भी इनकी जर्नी पे बात करते हैं और इस वक्त हमारे बच्चों और बच्चियों के लिए कितना ज़रूरी है मार्शल आर्ट सीखना, ये भी जानेंगे. लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. आज का दूसरा टॉपिक हमारा मार्शल आर्ट से रिलेटेड है. और मार्शल आर्ट की जब हम बात करते हैं सिर्फ मर्दों के लिए नहीं, ख़वातीन के लिए भी बेहतरीन है. और आज ख़वातीन यकीनन अपने आप को मनवा रही हैं, बता रही हैं कि ऐसे खेल, ऐसे गेम या ऐसे प्रैक्टिसेस, ऐसी एक्सरसाइजेज या ऐसे काम जो सिर्फ कहा जाता था कि सिर्फ मर्द कर सकते हैं, लेकिन नहीं, अब ख़वातीन भी उसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं. आज हम बात कर रहे हैं मार्शल आर्ट की. मेहमान हमारे साथ है. कासिम साहब मुझे बताइएगा, अभी रिसेंटली आपने एक मेडल अपने नाम के इंटरनेशनली आप जाके खेले, 2024 की हम बात करें तो ये जो अभी आप मार्शल आर्ट चैम्पियन आप बने, आपने अपने एक मेडल अपने नाम किया, ये कहाँ और किसके साथ मैच था आपका? ये कोरिया बोसान में इंटरनेशनल चैम्पियनशिप थी, जिसके अंदर ऑलमोस्ट 16 डिफरेंट कंट्रीज थी. ओके. जापान से, यूरोप से, इंडिया था, बांग्लादेश था, नेपाल था, उसके अंदर ये था. और मैंने सीनियर कैटेगरी जो होती है उसमें पार्टिसिपेट किया. ज़बरदस्त. मैं गया था एज अ जज रेफरी. अच्छा. लेकिन वो जो माहौल देख के तो मैंने अपनी एंट्री करवाई कि मैं खुद भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाह रहा हूँ. और आफ्टर लॉन्ग ब्रेक मैंने वो खेला. इससे पहले भी मैं खेलता रहा इंटरनेशनल चैम्पियनशिप. लेकिन ये बाई चांस मैंने इसको अवेल किया वहाँ पे. बिना प्रैक्टिस और बिना एक आप पता तैयार होके जाता है कि एक्चुअली जो रियल कराटे वाला होता है ऑलवेज इन प्रैक्टिस. यानी प्रैक्टिस में तो मैं हमेशा रहता हूँ. अच्छा. यानी हमारी जो डेली रूटीन की ट्रेनिंग होती है, ऑलमोस्ट 2 घंटे इवनिंग में ट्रेनिंग है, तो वो प्रैक्टिस ही है. उसमें ज़रूरी नहीं है कि टूर्नामेंट के लिए खासतौर पर रेडी होना पड़ेगा, बिकॉज हमारी रोज़ की ट्रेनिंग ही फाइट्स हैं. यानी हर वक्त खुद को तैयार रखना, चाहे वो नेशनल लेवल पे मुकाबला हो या इंटरनेशनल लेवल, एक चैंपियन हमेशा रेडी रहता है. हम ये सिंपल ये कहते हैं कि जो एक कराटे प्लेयर होता है, ही इज़ लाइक ग्रीन ट्री, यानी एक प्लांट की तरह है. जब तक प्लांट को पानी देते रहेंगे तो हरा रहेगा. जबरदस्त. पानी देना छोड़ देंगे खुश्क हो जाएगा, मुरझा जाएगा. तो कराटे प्लेयर भी ऐसे ही है. जब तक ट्रेनिंग करता रहेगा वो फिट रहेगा. जब ट्रेनिंग छोड़ देगा वो ड्राई हो जाएगा. सो वो तो कैसे एक्सपीरियंस था? आपने क्या वहाँ पे ऐसा नया देखा जो आप समझते हैं कि वो चीज़ यहाँ हमारे बच्चों को भी सीखनी चाहिए मार्शल आर्ट? वहाँ पे जस्ट माहौल का डिफरेंस है. माहौल का जहाँ तक टैलेंट देखा जाए तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है. पाकिस्तान में बहुत टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं, इवन मेरे अपने स्टूडेंट्स हैं बहुत टैलेंटेड, लेकिन उनको चांस नहीं मिलता. वहाँ पे सिर्फ एक एटमॉस्फेयर डिफरेंट है. यानी उनके जो कराटे अकेडमीज़ हैं वो वेल सेटल्ड अकेडमीज़ हैं. फिर फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं उनकी ट्रेनिंग की. फिर उनको जो स्पॉन्सर्स मिलते हैं वहाँ पे, ठीक है. तो इवन जो पेरेंट्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं अपने किड्स को स्पोर्ट्स की तरफ, क्योंकि एक अच्छा स्पोर्ट्स वाला ही जो अच्छा एजुकेशन में भी जा सकता है. तो वहाँ पे डिफरेंस सिर्फ एटमॉस्फेयर का है, बाकी ट्रेनिंग्स ही जो हम करते हैं सेम है. और बात ये है कि यहाँ पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ की थोड़ी कमी है या फैसिलिटेट उस तरह से नहीं किया जाता. तहरीम आप मुझे बताओ, 2022 और 2023 में आपने मेडल्स अपने नाम किए थे, वो कब और कहाँ पे आपने मैचेस जीते?
ایک میں نے سلور میڈل جیتا تھا, وہ تھا UK میں. اوکے. اینڈ سیکنڈ ون واز گولڈ, اور وہ میں نے کوریا میں جیتا تھا. اوکے. تو کیسے ایکسپیرینس تھا وہاں کے بچوں کے ساتھ؟ وہاں کا ایکسپیرئنس لائک آف کورس ورلڈ وائڈ سے ڈفرینٹ کنٹریز سے لوگ آئے ہوئے تھے. میں وہاں پہ لائک اتنا میں لوگوں کو اتنا مطلب انٹریکٹ نہیں کر پائی وہاں پہ, بٹ دے ور سویٹ, وہ اچھے تھے. اینڈ مطلب جب میں نے فلیگ پکڑا ہوا تھا پکچرس کے لیے, تو بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ اگر آپ پاکستان سے, ہم نے پاکستان کو وزٹ کرنا ہے, مطلب امپورٹنس. اور آئی گیس کہ وہاں پہ کراٹے کو زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے, کیونکہ یہاں پہ تو بچوں کے پرسنٹیج اینڈ پڑھائی کے معاملے سے وہ کتنا اچھا ہے, کتنا وہ ہے. اینڈ وہاں پہ اسپورٹس میں بھی زیادہ فیسلٹیز ہے وہاں پہ, اینڈ وہاں پہ آئی گیس پاکستان سے بہت زیادہ فیسلٹیز ہوں گی. زبردست. تو جب آپ وہاں پہ گئی, آپ میچ کا جب آپ کا مقابلے کا وقت قریب آیا, تو اپریشیٹ کرنے والے, سپورٹ کرنے والے ساتھ تھے یا گھبراہٹ سی ہوئی؟ گھبراہٹ سی تو ہوئی, اور مطلب میں ہر جگہ ڈھونڈ رہی تھی کہ مطلب میرے سن سے بابا کہ اگر ہیں, اور میرے ساتھ اور بھی کوئی ٹیم میٹس گئے ہوئے تھے, اور میں ان کو ڈھونڈ رہی تھی کہ لائک وہ مجھے چیئر اپ کریں, کیونکہ بہت مطلب بالکل مومنٹ ریئل نہیں لگ رہا تھا, مطلب بالکل نہیں ریئل لگ رہا تھا. کیسے پھر اس سچویشن کو کیسے مینیج کرنا, ڈیل کرنا؟ میں بس آج میری سوچ ہوتی کہ میں نے جیت کے جانا ہے. یس, مطلب اگر ایک بندہ اتنے مہینے سے پریکٹس کرے تو وہاں پہ جا کے کچھ تو حاصل کرنا ہے. اٹس مطلب ہمارے کریکولم میں رول ہے کہ اگر آپ جیتے ہو نا تو لائک آپ جیت گئے, لیکن آپ ہارتے نہیں ہو. اف یو لوز اٹ مینس دیٹ آپ کچھ سیکھتے ہو. اٹس ناٹ نیسسری کہ اگر آپ لوز, اگر آپ ہار گئے ہو تو بس آپ ہار گئے, آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. کہ جیت میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہار میں بھی ہماری جیت چھپی ہوتی ہے, ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں. اور وہ آئی گیس میں کہتی ہوں کہ میرے لیے ہار زیادہ بہتر ہے, کیونکہ اگر میں ہاروں تو مجھے جو مجھ پہ غلطیاں جو میں نے کی ہیں وہ میری زیادہ ہائی لائٹ ہوتی ہیں, اینڈ دین میں پھر مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے آگے جا کے غلطی نہیں کرنی. زبردست زبردست. قاسم صاحب, یہ بچے میں یہ اسپرٹ, یہ جذبہ دیکھنا یہ بڑا کم ملتا ہے, کیونکہ والدین زیادہ سکھاتے ہیں, چاہے وہ ایجوکیشن کی بات کریں, کسی بھی سپورٹ کی بات کریں, کسی بھی زندگی کے کسی بھی لمحے موڑ کی بات کریں, والدین یہی سکھاتے ہیں آپ نے جیت کر آنا ہے, ہارنا نہیں ہے, کامیاب ہونا ہے. لیکن یہ والا جو ایک جذبہ کہ میری ہار میں بھی مجھے جیت محسوس ہوتی ہے, میں لرن کرتی ہوں. اس میں سے کہ میں اس کو بھی اپنے اسٹوڈنٹس کو بولتا ہوں کہ اپنے میرا ایک ٹیگ لائن ہے, وہ کہتا ہوں کہ یا تو ہم جیتتے ہیں یا پھر ہم سیکھتے ہیں. تو یہ میں اسٹوڈنٹس کو بھی یہی سکھاتا ہوں, اور انہیں کہتا ہوں کہ جب آپ میں ہار کا جذبہ ہوتا ہے نا, تو پھر آپ میں جیت کا جذبہ ہوتا ہے. جب آپ ہارتے ہیں تو پھر آپ اپنی غلطیوں کو سدھارتے ہیں. پلس ہم لوگ یہ بھی ایک پریکٹس کرتے ہیں, لائک سبھی میں سم ٹائم وائٹ بیلٹ پہن کے ٹریننگ کرتا ہوں. وائٹ بیلٹ کا مطلب ہوتا ہے زیرو بیلٹ. اوکے. ہمارا یہ رجحان ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ بلیک بیلٹ ہو جاتا ہے تو وہ سمجھتے کہ آئی ایم دا ماسٹر, آئی ایم دا ون, ٹھیک ہے, تو وہاں سے اس کی ٹریننگ ختم ہو جاتی ہے. تو ہم لوگ جو وائٹ بیلٹ پہننے کی پریکٹس اس لیے کرتے ہیں کہ وی آر اسٹل لرننگ, کہ ہمارا یہ سیکھنے کا جو عمل ہے ہمیشہ کے لیے, ہمیشہ. بالکل. تو یہی جو جاپان میں جو میرے سینسے تھے کانازاوا سوک, انہوں نے بھی یہی سکھایا کہ جب آپ اپنے آپ کو لو لیول پہ رکھتے ہو نا تو پھر آپ ہمیشہ سیکھتے ہو, اور جب آپ سوچتے ہو کہ میں آئی ہیو ڈن, میں نے کر لیا, تو وہی سے آپ کی جرنی اسٹاپ ہو جاتی ہے. تو یہ چیزیں اپنے اسٹوڈنٹس میں بھی. اور ہم انسان تو ہمیشہ سیکھتا ہے, قبر میں جانے تک ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے ہی رہیں گے. مارشل آرٹ کی ٹیکنیک کتنی ہے, کیا کیا ہے؟ ٹیکنیکس تو بہت زیادہ ہیں, ٹھیک ہے. ٹیکنیکس کی جہاں تک بات کروں تو جو میں خود اپلائی کرتا ہوں, اس پہ اپلائی کرتا ہوں, اسٹوڈنٹس پہ اپلائی کرتا ہوں, کہ 1000 آف ٹیکنیکس ہوتی ہیں. یعنی میں یہ کہتا ہوں کہ ایک بندہ اگر دن میں 1000 ٹیکنیکس کرتا ہے, ٹھیک ہے, اس سے بہتر وہ بندہ ہے جو ایک ٹیکنیک کو 1000 ٹائم کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو جو کراٹے بیسیکلی تین پارٹس ہوتے ہیں اس میں. ایک پہلا پارٹ ہوتا ہے کیہونس. کیہونس مطلب جیپنیز ورڈ ہے بیسک ٹریننگ, ٹھیک ہے, جس کے اندر آپ کی اسٹرینتھ, اسٹریچ ایکسرسائزز, بیسک اٹیکس, بلاکس سب شامل ہوتے ہیں. پھر دوسرا اسٹیپ ہوتا ہے کاتا, کہ جو آپ کیہونس میں سیکھتے ہیں اس کی پرفیکشن کو آپ کاتا میں کرتے ہیں. کاتا ہے اسٹیپ آف موومنٹس کو کاتا بولتے ہیں. یعنی آپ 22 اسٹیپس کو امیجنیشن میں بلاک میں ٹیکس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کا تھرڈ پارٹ ہوتا ہے کومیتے. کومیتے مطلب فائٹ, کہ جو آپ نے کیہونس اور کاتا میں سیکھا ہوتا ہے بیلنسنگ, اسی کو پھر آپ پارٹنرشپ میں فائٹ میں اپلائی کرتے ہیں. تو بیسیکلی ٹیکنیکس ٹیکنیکس ہیں ساری, اور ٹیکنیکس بہت زیادہ ہیں, لائک پنچ, کک, بلاک, سب کچھ, لیکن انلمیٹڈ ٹیکنیکس, یعنی وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. لیکن ہوتا یہ کہ آپ کو کس پہ عبور حاصل کرنا ہے, اس کی جب آپ بہت زیادہ ٹریننگ کرتے ہیں دین یو آر دا بیسٹ سمپلی. زبردست زبردست. خواتین کی اگر میں بات کروں, حالات حاضرہ کی بات کروں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت خواتین کے لیے مارشل آرٹ سیکھنا کتنا ضروری ہے؟
मैं समझता हूँ कि मर्द से ज़्यादा ख़वातीन को ज़रूरी है मार्शल आर्ट सीखना, क्योंकि जब एक खातून ट्रेनिंग करती है तो उसके अंदर सबसे पहले जो चीज़ इम्प्रूव होती है वो कॉन्फिडेंस इम्प्रूव होता है, ठीक है, वो बूस्ट होता है। फिर वो उसके अंदर डर ख़त्म होता है, वो माहौल में अपने आप को एडजस्ट कर सकती है, वो किसी से बात कर सकती है, वो अच्छे गलत की पहचान कर सकती है, वो बता सकती है, क्योंकि उसके अंदर डर नहीं होता। बहुत सी ख़वातीन वो होती हैं कि ब्रेव हो जाती है ना, जी ऐसे ब्रेव हो जाती हैं, क्योंकि वो डेली ट्रेनिंग से जब रोज़ ट्रेनिंग करती है उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होता जाता है, क्योंकि कहती है यार अगर मैं दिन में 2 घंटे पंचिंग किक्स करती हूँ तो आई कैन बीट समवन इन सेल्फ डिफेंस, ठीक है, सिंपली ये होता है। तो हमारे पास इस वक्त क्लब में जो ज़्यादा मेजॉरिटी है वो फीमेल्स ही हैं, यानी इस वक्त मेरे पास ऑलमोस्ट 60 फीमेल्स हैं जो ट्रेनिंग कर रही हैं, जिसमें से मोस्ट ऑफ देम आर नेशनल चैम्पियंस। क्या बात, वो टूर्नामेंट्स खेलती हैं, इवन अभी रुझान बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। अच्छा, आप मुझे बताइए कासिम साहब, क्या हम सिर्फ नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे खेलने के लिए ही मार्शल आर्ट सीख सकते हैं, या अपनी हिफाजत के लिए या शौक के लिए या कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने के लिए, बूस्ट करने के लिए भी सीखा जा सकता है? जहाँ तक टूर्नामेंट्स का ताल्लुक है तो वो एक चांस है, ठीक है, जो आप अवेल करते हो, चाहे वो नेशनल है या इंटरनेशनल है। लेकिन कराटे को मैं समझता हूँ लेना चाहिए एज एक्सरसाइज, फिटनेस के लिए। फिटनेस भी आपकी रहती है और आपका सेल्फ डिफेंस भी रहता है, ठीक है। अब बहुत सी फीमेल्स ऐसी होती हैं जिन्होंने टूर्नामेंट्स नहीं खेलने, वो अपनी फिटनेस के लिए और सेल्फ डिफेंस के लिए सीखती हैं, ठीक है। और दूसरा बड़ा फ़ायदा क्या होता है, जो हम लोग काम करते हैं वुमेन एम्पावरमेंट पे, यानी एक लड़की जो ट्रेनिंग सीखती है, कराटे सीखती है, उसको अच्छे लेवल पे करती है, इट्स मीन कि वो आगे सिखाएगी भी, ठीक है। तो वो एक सेल्फ रिस्पेक्ट के अंदर वो अपनी एम्पावरमेंट करती है, यानी उसी से वो अर्न भी कर सकती है। तो उसको दोनों फ़ायदे हैं, सेल्फ डिफेंस अपनी जगह पे रह गया, मतलब वो भी है, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो रहा है, ब्रेव भी हो रही है, प्लस वो अपनी नीड्स पूरा करने के लिए अर्न भी कर सकती है। तो ज़बरदस्त। तहरीम, आप मुझे बताओ कि आपने अभी भी आप बहुत छोटी हैं, लेकिन तब आप बहुत छोटी थी जब से आपने ये ट्रेनिंग शुरू कर दी थी, तो क्या आगे भी आप मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग, ये खेल में पार्टिसिपेट करना, चैम्पियनशिप, ये जारी रखेंगी? ऑफ कोर्स मैं चाहती हूँ कि मैं आगे जाके इन बाबा जैसी बनूँ। जी, बाबा जैसे बनूँ। एंड एक ये है कि मैं चाहती हूँ कि मैं जैसे अपने और एक्टिविटीज़ को इम्पोर्टेंस देती हूँ, मैं चाहती हूँ मैं कराटे को भी उतनी ही दूँ, क्योंकि ऑफ कोर्स बहुत लोग जोक करते हैं कि मतलब कराटे ये इस तरह वगैरह, या मतलब बहुत सारे लोग कहते हैं ऐसे पंचिंग तो मैं भी कर सकती हूँ, एंड फाइट मैं कर सकती हूँ, बट आई डोंट थिंक सो कि ये इतना मतलब अनसीरियस है, मतलब इतना नहीं होता ये सब कुछ, ठीक है। एंड मैं चाहती हूँ कि आगे जाके मैं वुमेन के लिए, क्योंकि अगर एक वुमेन को सेल्फ डिफेंस आता है, उसके अंदर फियर लेस है, तो अपनी सोसाइटी को भी सिखा सकती है, एंड वो सोसाइटी उससे मतलब इम्प्रेस होकर वो खुद भी सीखना चाहेगी, इस तरह करेगी। एंड मैं चाहती हूँ कि मैं वुमेन लोगों के अंदर मैं जज्बा पैदा करूँ दैट कराटे मतलब सिर्फ शौक के लिए नहीं करते हैं, इट इज़ अ मतलब वो आप कर सकते हो, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इट इज़ इनक्रेडिबली इम्पोर्टेंट फॉर वुमेन, एंड ये आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट करता है। सो मुझे लगता है कि कराटे सब लोगों को करना चाहिए, सेल्फ डिफेंस भी सीखना चाहिए, एंड मैं क्लब्स खोलना चाहती हूँ, एंड बाहर जाके भी पाकिस्तान का नाम रोशन करना चाहती हूँ। इंशाल्लाह। मुझे ये बताएं, अब जब अभी आप जाती हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, स्कूल में जब आप होती हैं क्लासमेट्स के साथ, तो आपको देख के उनमें एक जज्बा आता है कि हमें भी कराटे सीखने हैं, हमें भी मार्शल आर्ट में जाना है और हमें भी आपकी तरह खेल के मेडल्स जीतते हैं? मतलब वो कहते हैं मुझे कराटे सिखाओ, लेकिन कराटे मतलब ऐसे नहीं हो सकता कि आप बिल्कुल खड़े होकर सिखाओ, उसकी अपनी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, प्रॉपर टाइमिंग होती है, आपको उसको अपने लाइफ के अंदर एडजस्ट करना पड़ता है, अपनी रूटीन के अंदर एडजस्ट करना पड़ता है। लेकिन कभी कभी मजाक में मैंने कुछ सेल्फ डिफेंस मूव में मतलब अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए जो बेसिक सब कुछ है वो मैं सिखा देती हूँ उस तरह करके। कभी ऐसा हो ड्यूरिंग ट्रेनिंग या ड्यूरिंग मैच आपको कहीं लगी हो, इंजर्ड आप हुई हो? नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि अगर आप खेलने जा रहे हो तो यू शुड बी ट्रेंड, आपको ट्रेन होना चाहिए। एंड अगर एक बंदा ट्रेंड है एंड 2 बंदे मैचेस खेल रहे हैं, अगर वो दोनों ट्रेन है तो मुझे नहीं लगता किसी को लगने वाली है। लेकिन अगर एक बंदा ट्रेंड नहीं है तो ऑफ कोर्स उसको कोई भी आइडिया नहीं है वो क्या कर रहा है, तो फिर तो लगेगी। आपसे आपकी दोस्तें अब डरती हैं क्या कि भाई तहरीम का कुछ नहीं कहना, ये तो मारेगी हमें? नहीं, मजाक में कहती हैं, लेकिन मुझसे ऐसे कोई नहीं डरता। ऐसे कोई नहीं डरता, सही।
قاسم صاحب آپ مجھے بتائیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں مارشل آرٹ کی تو یقیناً یہ آپ نے جہاں ہم بات کریں کانفیڈنس کو بوسٹ کرتا ہے، وہاں اوور آل دیکھا جائے تو آپ کی ذہنی اور جسمانی لحاظ سے کون سی تبدیلیاں آ سکتی ہیں جب آپ اس گیم میں آتے ہیں، چاہے وہ مرد کی بات کریں یا خواتین کی بات کریں؟ جیسے میں نے پہلے کہا کہ کراٹے وہ واحد آرٹ ہے سیلف ڈیفینس جس میں فٹ ٹو ہیڈ آپ کا ہر مسل موو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سب سے امپورٹنٹ آپ کی فٹنس ہے. ایک اسکالر تھا، اس نے بولا تھا کہ آپ اگر ڈیلی روٹین میں 1 گھنٹہ ایکسرسائز کرتے ہیں اٹس مین آپ کی اپنی لائف کو 1 گھنٹہ بڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو کراٹے وہ آرٹ ہے جس کے اندر آپ کے سب یہ ون پیکیج ہے، آپ سمجھے ون شاپ پیکیج ہے جس کے اندر آپ سب کچھ ہے. فٹنس ہے سب سے امپورٹنٹ، جیسے میں نے پہلے بولا کہ سیلف ڈیفینس ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سب چیزیں اس کے اندر ہی ہیں، مطلب آپ جس ابھی کمپلیٹ پیکیج ہے. ابھی اگر آپ کہیں اگر آپ نے جم کرنا ہے تو آپ کو وہ ایٹماسفیئر چاہیے، آپ کو مشینری چاہیے، آپ کو ڈمبلز چاہیے. لیکن کراٹے کے اندر آپ کو کوئی ایسا کچھ نہیں چاہیے. آپ کی فل باڈی از یور ویپن. ٹھیک ہے. آپ اپنی باڈی ویٹ ایکسرسائزز کر کے اپنے آپ کو فٹ کر سکتے ہیں. سو میرے خیال میں کہ یہ فل پیکیج ہے جس کو کرنا چاہیے. اور تبدیلی تو آف کورس آتی ہے. ایک تو اس میں سب سے امپورٹنٹ ڈپریشن کم ہوتا ہے. جب ٹریننگ کرتے ہیں تو آپ کوئی ڈپریشن میں ہے تو وہ کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر باڈی چینجز آف کورس، آپ کے مسلس اسٹرانگ ہوتے ہیں، اسٹریچ ہوتے ہیں. ایون اگر آپ کوئی ایشو بھی ہے فزیکلی بھی تو ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ آپ ڈو ایکسرسائز تاکہ آپ کے مسلس اوپن ہوں. تو کراٹے کے اندر تو آلموسٹ ساری ایکسرسائزز ہیں. یوگا اس کے اندر ہے، آپ کی اسٹرینتھ ٹریننگ اس کے اندر ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس میں زبردست. یعنی کہ واقعی مکمل یہ پیکیج ہے. مجھے یہ بتائیے، خاتون جسے سیلف ڈیفینس آتا ہے، اس نے مارشل آرٹ سیکھا ہے، یا ایک وہ جس نے نہیں سیکھا یا نہیں اسے سیلف ڈیفینس نہیں آتا، وہ جب گھر سے باہر نکلے تو وہ کن باتوں کا خاص خیال رکھے کہ کیسے اپنے تحفظ کو یقینی بنا سکتے ہیں؟ دس از ویری مچ امپورٹنٹ جو آپ نے کویشچن کیا، کیونکہ جس کو کراٹے آتے ہیں وہ تو اویئر ہے، یہ اپنا ڈیفینس کر سکتی ہے. جس کو نہیں آتے تو میں نے اکثر دیکھا ہے کہ یہ اپنے بہت سے سیلف ڈیفینس سیمینار میں کرواتا ہوں یونیورسٹیز میں، تو ان کو بھی یہ بات کرتا ہوں کہ سب سے پہلے جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو یو شوڈ لیٹ یور فیملی کہ آپ کہاں جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. اگر یونیورسٹی جا رہی ہے تو آپ کے ساتھ فرینڈ ہے جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. سب سے امپورٹنٹ جو فون یوز ہے اس کا بہت کیئر کرنی چاہیے. اکثر میں نے دیکھے خود میں جب سروے کرتا ہوں فون پہ میسیجنگ ہو رہی ہے کہ چاہ رہے ہوں گے، دس از ویری ڈینجرس. ٹھیک ہے. کیونکہ آپ کا دھیان ادھر ادھر نہیں ہوگا، صرف فون پہ، آپ کا فوکس فون پہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہیڈ فون اکثر لوگوں نے لگائے ہوتے ہیں، گانے سن رہے ہوتے ہیں، دے ڈونٹ نو کہ ان کے سائڈ سے کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. فون کا یوز بالکل نہیں کرنا چاہیے جب گھر سے نکلیں. ایکٹیو ہو کے چلنا ہے. پھر ان کو اپنے رائٹ لیفٹ پیچھے دیکھنا بھی چاہیے کہ مجھے کوئی فالو تو نہیں کر رہا ہے. ٹھیک ہے. پلس فون کی ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی کہتے ہیں جیسے سپوز آپ سے کوئی جب مجھے فون دے دیں، میں نے رائڈ بک کرنی ہے، ہاں میرے پاس وہ نہیں، کنیکشن نہیں آ رہا یا مجھے ایمرجنسی کال کرنی ہے، دس از ویری ڈینجرس. ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے فون سے رائڈ بک کریں، کہیں اور چلے جائیں چلی جائیں تو یو ول بی ان ٹربل. آپ سے پوچھ جائے گا کہ رائڈ تو آپ کس سے بک کی، نام آپ کے موبائل آپ کے نمبر نام سے ہوئی. سب سے امپورٹنٹ ٹپ ایک اور دینا چاہوں گا فون اور رائڈ کے حوالے سے، وہ یہ کہ جب آپ رائڈ بک کرتے ہیں تو اکثر گاڑی میں ان ڈرائیو والا کہتا ہے کہ اچھا باجی آپ ایسا کریں کہ کینسل کر دیں کیونکہ مجھے اس میں سیونگ نہیں ہو رہی ہے، یعنی کمپنی سے مجھے کوئی پروفٹ نہیں ہے تو اس کو یہاں پہ اینڈ کر دیں تو مجھے بچت ہو جائے گی. تو اکثر یہ بیوقوفی کرتے ہیں کہ وہ اینڈ کر لیتے ہیں. دیٹس ویری ڈینجرس کیونکہ آپ نے اینڈ کیا تو وہ گوگل میپ سے ہٹ گیا کیونکہ کمپنی کے پاس ڈیٹا چلا گیا کہ آپ نے رائٹ یہیں پہ اینڈ ہو گئی ہے. اب وہ آپ کو کہیں بھی لے کے چلا جائے سو وہ پھر آپ خود رسپانسبل ہو اس کے. لیکن جب تک آپ اس کی ہیلپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کو آپ ویسے پیسے دے دیں، بٹ رائٹ کینسل نہیں کرنے چاہیے اور کسی کو رائٹ کر کے بھی نہیں دینی چاہیے. اپنا فون از یور سیکورٹی، آپ کی ای میل از یور سیکورٹی. ٹھیک ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا مجھے فون تو میں نے کسی سے بات کرنی ہے اور آپ کے فون سے بات کریں یو ول بی ان ٹربل. ایک تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو آج کل بہت عام ہے، کامن ہے. ایون میں جب اپنے سیمینارز میں یا اسٹوڈنٹ سے پوچھتا تو وہ کہتے ہیں یہ غلطی ہم کرتے رہتے ہیں. تو اب انہوں نے یہ اسٹاپ کر دیا، وہ نہیں کرنا چاہیے. سیکنڈ، ان کے پاس جن کو مارشل آرٹ کے بارے میں بالکل نہیں پتا تو ان کے پاس کچھ چیزیں ایسی ہونی چاہیے اپنے پرس میں، لائک خواتین اسپرے ہونا چاہیے، نیل فائلر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اینڈ وہ جس کو بولتے ہیں مرچیں سرخ وہ ہونی چاہیے، لال مرچ وہ ہونی چاہیے کیونکہ وہ آپ کو کسی بڑے خطرے سے بچا سکتے ہیں. بیکاز یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو پنچ. یہ کچھ چیزیں تو یہ تو ہمارے ایون پرفیوم وہ بھی آپ اگر اسپرے کر لیں گے آنکھوں میں تو آنکھوں میں لگے گا. ٹھیک. پیغام کیا دیں گے آپ ہماری بچیوں کو؟ پیغام تو یہ دوں گا کہ انہیں مارشل آرٹ کی طرف آنا چاہیے.
سیکھنا چاہیے اور اپنے ذہن میں دو مقصد رکھنے چاہیے کہ ہم نے سیلف ڈیفینس بھی کرنا ہے اور اپنے آپ کو امپاور بھی کرنا ہے. کیونکہ جب ایک خاتون اچھی سیلف ڈیفینس سیلف امپاورمنٹ کرے گی تو وہ نیشن کو بنائے گی. ایگزیکٹلی وہ اپنے ساتھ ساتھ اور بہت سارے لوگوں کی زندگی بنا سکتی ہے. تحریم, آپ پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے اپنے جیسے بچوں کو کیا میسج دیں گی؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گی کہ اپنی لائف کے ساتھ اپنی فزیکلی اینڈ مینٹلی اپنا آپ خیال رکھنا ضروری ہے. بہت ٹھیک ہے, بہت زیادہ ضروری ہے. اینڈ اس کے لیے آپ کوئی بھی ایکٹیویٹی کرے, نمبر 1 پہ کاٹے اور سیلف ڈیفینس ہی آتا ہے, اس سے ایکٹیویٹی کرے. اینڈ کوئی بھی اتنا بزی نہیں ہے جو اپنے لیے 1 گھنٹہ نہیں نکال سکتا اس کرنے کے لیے. بہت اچھی آپ نے بات کی. تھینک یو سو مچ تحریم, آپ کا, قاسم صاحب آپ کا, آپ دونوں نے وقت دیا. یقیناً ناظرین, ہم مارشل آرٹ کی بات کرتے ہیں, سیلف ڈیفینس کی بات کرتے ہیں, مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کے لیے بھی اتنا ہی زیادہ ضروری ہو چکا ہے. اور اپنی حفاظت کرنا, دیکھیں آپ ضروری نہیں کہ آپ نے کہیں مار دھاڑ کرنی ہو یا آپ نے کہیں جا کے چیمپئن بننا ہو تو ہی آپ مارشل آرٹ کی طرف آئیں. نہیں, اپنی حفاظت کے لیے بھی اس کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. بریک کی جانب بڑھنا. بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے. ہم بات کرتے ہیں کامیاب ہونے کی, ہم بات کرتے ہیں کامیابی حاصل کرنے کی. اب لگن کے ساتھ کیسے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں اس پہ ان ڈیٹیل بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا تیسرا ٹاپک بہت اہم ہے. کامیابی کی ہم بات کریں, کامیابی کا تذکرہ کیا جائے. ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے اور سب کے لیے کامیابی کی ڈیفینیشن یا خوش ہونے کی ڈیفینیشن مختلف ہو سکتی ہے. بٹ یہ تمام تر چیزیں ممکن ہیں. کیسے؟ جب انسان میں لگن ہوتی ہے, جب آپ پورے پیشن کے ساتھ کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہ یقیناً اس میں کامیابی ممکن ہوتی ہے. لیکن جب ہم دل برداشتہ ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں نا بار بار ٹرائی اگین, یہ ایک سلسلہ جاری رہنا چاہیے. بٹ ہم ایسا کرتے ہیں, ایک تو ہم شارٹ کٹ کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں, دوسرا فوری انسٹنٹ رزلٹ کی طرف جاتے ہیں. اور جب ہم انسٹنٹ رزلٹ کی طرف جاتے ہیں اور یہ خواہش ظاہر کرتے ہیں, پھر کہیں نہ کہیں وہ لگن کم ہو جاتی ہے. وہ کامیابی کی جو خواہش ہوتی ہے وہ کہیں اس کی خوشی جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے کامیاب ہونے کے لیے ایک تسلسل, ایک لگن, پیشن اور ایک کہتے ہیں برداشت کا یہ جو ایلیمنٹ, ایک عمل ہے, یہ جاری رہنا چاہیے. بٹ انفارچونیٹلی اس وقت جب ہم دیکھتے ہیں ہر دوسرا انسان, یا میں کہوں کہ ہر انسان کے اندر لگن تو موجود ہے, لیکن ایک تسلسل کی جب ہم بات کرتے ہیں, برداشت کی بات کرتے ہیں, وہ کہیں کم ہو رہی ہے اور مایوسی کا وہ شکار زیادہ ہوتا جا رہا ہے. تو اسی پہ ہم بات کریں گے. کچھ بھی ناممکن نہیں ہے جب ہم بات کرتے ہیں, جب ہم کہتے ہیں نا امپاسبل, اگر دیکھا جائے نا تو امپاسبل خود کہہ رہا ہے آئی ایم پاسبل. اس لیے اسی پہ ہم بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ جو آزاد, جو لوگ, جو ویورز ہمارے مایوس ہو چکے ہیں, ان کی اس مایوسی کو ختم کیا جائے, ان میں پھر سے وہ پیشن, وہ لگن, وہ کام کا جذبہ, ایک کامیاب ہونے کا ایک جذبہ جو ہے وہ ہم پیدا کر سکیں. اس پہ ڈسکشن کے لیے موٹیویشنل اسپیکر ہمارے ساتھ ہے جی محمد انوش. السلام علیکم انوش, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. بہت شکریہ انوش, وقت دیا آپ نے. سب سے پہلے ابھی میں نے ذکر کیا انسان بڑا مایوس ہو گیا. کیا سمجھتے ہیں اس وقت حالات کو دیکھیں یا وہ لگن کی جو ہم بات کریں, جو ہمارا ٹاپک ہے, ہماری لگن اس طرح نہیں ہے, انسان اتنا مایوس کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ ریزن میں بھی سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ انسان مایوس تب ہوتا ہے جب انسان کو نا خود کے اوپر سے اعتبار ختم ہو جاتا ہے. جو بیسیکلی اللہ کے اوپر سب سے پہلے آپ یقین رکھتے ہیں. ہر بندے کا, ایک مسلمان کا تو ایک اسٹرانگ بلیف ہے کہ جو بھی اس دنیا میں ہو رہا ہے وہ اللہ کی مرضی کے بغیر ہو نہیں سکتا. لیکن ہمارا نا اس طرح کا سینیریو ایسا ہو گیا ہے کہ ہمیں خدا پہ بھی یقین نہیں ہے اور آہستہ آہستہ ہمیں اپنے اوپر سے بھی یقین ختم ہونا شروع ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, پھر مایوسی کے بھی نا کچھ فیکٹرز ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ مطلب مایوس ہو گئے ہو تو آپ کسی چیز میں فیل ہو گئے ہو تب آپ مایوس ہو گئے ہو, آپ کسی چیز میں ناکام ہو گئے تب مایوس ہو گئے ہو. مایوسی آپ کے اندر ایک ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ جو ہمارا معاشرہ ہے نا, جو لوگ, اگر میں کوئی کام کرنے لگا ہوں, کوئی بھی چیز کرنے لگا ہوں اور میں اس معاشرے میں کچھ لوگوں سے ڈسکس کرتا ہوں, تو جو معاشرہ ہے نا وہ بھی اٹ سیلف بہت ڈپریس ہے. وہ معاشرہ خود بھی کچھ نہیں کیا ہوتا اور وہ مجھے بھی اور زیادہ ڈپریس کر دیتا ہے. جب وہ مجھے ڈیموٹیویٹ کر دیتا ہے, جب وہ مجھے ڈپریشن میں ڈال دے گا, جب وہ مجھے مزید کہے گا کہ یار یہ کام تو میرے بس کی نہیں ہے یا یہ کام تو میں نہیں کر سکتا, تو اب ہوتا یہ کہ لوگ کہیں گے کہ یہ تم نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. تو جب یہ چیز آلریڈی مجھے لگے گی نا کہ یار یہ بھی نہیں کر سکا تھا, میں بھی نہیں کر سکوں گا, مایوسی آپ کے اندر ایک ایلیمنٹ ہے وہ آٹومیٹکلی آپ کے اندر آنا شروع ہو جاتا ہے. پھر جب آپ کے اندر مایوسی آنا شروع ہو جاتی ہے, آپ کا نیگیٹو مائنڈ چلنا شروع ہو جاتا ہے. آپ کا کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ اب آپ سوچو کہ یار میں کوئی کنسٹرکٹیو کام کر لوں. سب سے پہلے آپ ڈیوسٹیٹ ہو کے سب سے پہلے آپ کیا سوچتے ہو کہ یار میں سوسائڈ کر لوں, میں جو ہے کہ کہتے ہیں اللہ معاف کرے کوئی اور اپنی کوئی ہاتھ کاٹ لوں. ٹھیک ہے. یہ بیسیکلی آپ کے اندر اس طرح کی چیز آتی ہے. کسی نہ کسی
किसी क्राइम में इन्वॉल्व हो जाना, जो कि इस वक्त हमारे बेशतर यूथ आप देखें जितने भी जुराइम में हैं नौजवान उसमें नजर आ रहे हैं। बिल्कुल। इसमें दूसरा जो एक फैक्टर आता है ना, इसमें मैं समझता हूँ कि पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है इसके अंदर। मैं हमेशा अक्सर फोरम्स पे जाके लोगों को कहता हूँ कि आपका बच्चा चाहे 5 साल का है या आपका बच्चा 15-20 साल का है, आपने अपने बच्चे को ना लोगों के सामने नहीं डांटना। आपने कभी भी, बच्चे की भी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, हर बंदे की सेल्फ रिस्पेक्ट है। आप चाहे वो एक जो है किसी गवर्नमेंट का हाई ऑफिशियल बैठा हुआ है या वो एक आपके ऑफिस में जो है ना वो काम करने वाला बच्चा है, हर बंदे की एक सेल्फ रिस्पेक्ट है। अगर आप उसको किसी के सामने डांटेंगे ना, उसका एक्चुअल में जो होता है ना वो सेल्फ कॉन्फिडेंस शटर्ड हो जाता है। इसी तरह बच्चों का भी ये सीन होता है, जब माँ बाप बच्चों को 4 मेहमान आ जाते हैं उनके सामने डांटना शुरू कर देते हैं कि इसका ये फेल हो गया, इसने मैट्रिक में नंबर अच्छे नहीं लिए, ये वो नहीं किया। आपने उसकी काउंसलिंग करनी है, आप उसको अलग लेकर जाएं, आप उसको समझाएं, आप उसकी काउंसलिंग करें कि बेटा पढ़ाई करो, आपने ये क्यों किया है। और मैं आपको एक बात बताऊं, ऐसा भी नहीं है कि अगर एक बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं है तो वो दुनिया की किसी चीज़ में भी अच्छा नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। आप सिर्फ अपने बच्चों से ये पूछ लें कि भाई आप बेटा करना क्या चाहते हो। अगर बच्चा कहेगा कि मैं आर्ट्स में आना चाहता हूँ तो माँ बाप ओवर रिएक्ट करते हैं कि नहीं आर्ट्स में तो कोई फील्ड ही नहीं है। ये जो आपने अभी बात की ना, बच्चे से पूछ लिया आप क्या करना चाहते हैं, ये सवाल उस बच्चे की जिंदगी बदल सकता है। एग्जैक्टली। हर बंदे के पास अल्लाह ने कोई ना कोई उसके दिमाग में, ठीक है हो सकता है वो पढ़ाई में अच्छा नहीं होगा, उसको साइंस पसंद नहीं होगी, उसको आर्ट्स पसंद नहीं हो सकता है उसको म्यूजिक का शौक हो सकता है उसको पेंटिंग का शौक हो सकता है उसको कोई गाड़ियों चलाने का शौक, उसको कोई भी इंटरेस्ट हो सकता है। अब मैं कहता हूँ जो आपका इंटरेस्ट है ना, आप उसको अपना पैशन बना लो, साथ उसको अपना प्रोफेशन बना लो, आप ऑटोमेटिकली, क्योंकि इवेंचुअली आपको मजा ही तब आता है। यानी मायूसी जो है वो कहीं ना कहीं सोसाइटी की तरफ से, हमारी फैमिली, हमारे कोलीग्स, हमारे फ्रेंड्स की तरफ से या उस इन्वायरमेंट की वजह से हमारे अंदर वो मायूसी जन्म ले रही है। लगन और सच्ची लगन की बात करें, आया ये क्या है और किस तरह हम लगन के साथ या सच्ची लगन के साथ खुद को कामयाब बना सकते हैं? अच्छा, अब इसमें भी 2 चीज़ें आ जाती हैं। एक चीज़ ये है कि एक इंसान है जो कहता है कि यार अच्छा मैंने पढ़ाई कर ली है। अच्छा, लोग जनरली पढ़ते क्यों हैं? अगर आप किसी से भी पूछ लेना लोगों में, वो पढ़ाई करते हैं कि मुझे एक अच्छी नौकरी मिल जाए। उसने कोई डिस्क्राइब नहीं किया हुआ इसके अंदर कि वो अच्छी नौकरी किसको कहता है। अच्छी नौकरी तो 40,000 वाला वो भी समझता है कि मेरी एक अच्छी नौकरी है, मेरी एक अच्छी इनकम लगी हुई अच्छी नौकरी है। अच्छी नौकरी वो भी है जिसकी 2 लाख रुपए तनख्वाह, वो भी कहता है अच्छी नौकरी। और कुछ लोग ये हैं जो कि महीने का 20 लाख कमा के भी कहते हैं कि अच्छी नौकरी नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है पूछना कि अच्छी नौकरी है क्या चीज़। एक तो ये चीज़ है। दूसरा फिर क्या है ना कि हमारे माइंड के अंदर ये चीज़ मैंने बताया ना कि पेरेंट्स शुरू से फीड कर देते हैं कि भाई आपने बड़े होके एक पढ़ाई करनी है और एक अच्छी नौकरी करनी है। आप उसको ये क्यों नहीं कहते कि यार आप एक बिजनेस की तरफ चले जाओ। आपका इवेंचुअली तो आपका मकसद क्या है, आपने अपनी नीड्स को फुलफिल करना है। ठीक है, आपने अपनी लग्जरीज को फुलफिल करना है। आपने अब जब ये डिसाइड कर लिया है कि भाई मैं मेहनत करूंगा, पढ़ाई करूंगा, आप चलें आप डॉक्टर की एग्जांपल ले लेते हैं। 10 से 12 साल पढ़ता है डॉक्टर, 10-12 साल बाद उसको जाके जॉब मिलती है लाख रुपए की जाके। अगर उसने प्राइवेट मेडिकल किया है तो उसने 50-60-70 लाख रुपए लगाया है। 60-70 लाख रुपए लगा के 10 साल की पढ़ाई करके, आजकल तो जो हालात हैं, 11 साल की पढ़ाई करने के बाद उसको जॉब मिलती है लाख रुपए की। अब वो 70 लाख रुपए अपना पूरा तब करेगा कि जॉब में ही है तो उसको 70 कम से कम जो है ना 10 से 12 साल चाहिए। हाँ, अगर वो अपनी क्लिनिक ओपन कर देगा तो शायद वो 4-5 साल के अंदर अपने आप को कूप अप कर लेगा। लेकिन बिजनेस आ गया फिर से क्लिनिक का। तो जॉब्स कहीं पे भी जो है मैं समझता हूँ कि आपको आपकी नीड्स पूरी कर सकती है। अब इसमें वही बात लगन या सच्ची लगन। हाँ, अब ये बात कि आप अपनी उस हालत को कैसे बदलना चाहते हैं। एग्जैक्टली आपने अब देखें लगन के भी मैं बता रहा हूँ ना, मेरा पैशन ये है कि भाई मैं चाहता हूँ कि मैं एक बहुत सक्सेसफुल आदमी हो जाऊँ, ये मेरा एक पैशन है। और एक बंदे का पैशन ये है कि मैं चाहता हूँ कि यार मेरी 2 वक्त की रोटी पूरी हो जाएगी, उसका पैशन है। अब आपकी मर्जी है कि आप किस चीज़ में बने, गुजारना और जिंदगी जीना, ऐसे ही यहाँ फिर वो बात आ जाती है। हम कहीं किसी एक जगह पे या किसी एक जॉब की बात कर लें, किसी बिजनेस की बात कर लें, लाइफ के किसी भी पहलू की बात कर लें, अगर हमें कहीं नाकामी का सामना करना पड़ता है तो हम वहीं पे हैंड्स अप, यानी कि मायूस, वही बात आ गई, मायूस हो जाते हैं। तो आया नाकामियों का एक सिलसिला जो शुरू है उसको कामयाबी के सफ़र में कैसे हम तब्दील कर सकते हैं? देखें, ये ना जब भी कोई बंदा आता है ना, शुरू से इसको स्टार्ट कर लेते हैं। मैंने लेट्स सपोज एक बंदा है वो कहता है कि यार मैं गारमेंट्स का बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ। तो उसने सबसे पहले जब गारमेंट का बिज़नेस स्टार्ट करना है ना, तो उसको सबसे पहले जो उसके आगे पीछे के सराउंडिंग के लोग होंगे ना, वो कहेंगे भाई ये कोई आसान काम नहीं है करने वाला। और उसका पहला डीमोटिवेशन वहीं पे जाती है कि हाँ ये तो वाकई आसान काम नहीं है। ठीक है, अच्छा, अगर वो थोड़ा सा समझदार हो और उसको थोड़ा सा चीज़ों का नॉलेज हो तो वो उनसे पूछे कि आप गारमेंट्स के बारे में जानते क्यों? तो वो कहेगा कुछ नहीं। सिंपल, जवाब वही मिल जाएगा। वो कहेगा कुछ नहीं। तो कहेगा अच्छा आप कुछ नहीं जानते तो फिर मुझे क्यों बता रहे हो?
ایک چیز تو یہ ہے. اچھا اب اس نے یہاں سے پہلا والا کانفیڈنس کو ختم کر دیا, آگے چل پڑا, لیٹس سپوز اس نے کہا اب اس کو گیا, اب اس نے اٹ سیلف کوئی ریسرچ نہیں کی, ٹھیک ہے. سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے لوگوں کو, جب لوگ مایوس ہو جاتے ہیں نا تو لوگ یہ نہیں سوچتے کہ میری ناکامیاں کیا تھیں جس کی وجہ سے میں ناکام ہوا ہوں. لوگ بلیم کرتے ہیں معاشرے کے اوپر, لوگ بلیم کرتے ہیں لوگوں کے اوپر. لوگ یہ نہیں کرتے بلیم کہ بھائی آپ دیکھیں اگر گارمنٹس کی بات کریں تو بڑے بڑے جو برانڈز آج کپڑوں کے بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی تو کہیں نہ کہیں زیرو سے سٹارٹ کیا ہوا ہے نا. آپ دودھ دہی کی دکان کی بات کریں تو جو بڑے بڑے دودھ دہی کی دکان کے جو برانڈز ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں تو بیٹھے ہوئے ہیں نا. سمپل سی بات یہ ہے کہ اگر آپ کوئی بھی چیز میں بات کرتا ہوں سٹارٹ کرتے ہیں زیرو سے, اور آپ اس کے لیے پہلے ایک ٹھیک ٹھاک 8-10 مہینے کی ورکنگ کرتے ہیں, اس سیٹ اپ کے اندر انوالو ہوتے ہیں, اس کے بارے میں اچھی بچی جانتے ہیں, اس کے بعد آپ ریسرچ کے ساتھ اس کے بعد آپ اس چیز میں جاتے ہیں تو آپ کو 99% چانسز ایسا ہوتے ہیں کہ اب آپ نقصان نہیں اٹھائیں گے, کیونکہ جو نقصان آپ نے اٹھانا تھا وہ آٹومیٹکلی بات ہے پہلے اٹھا چکے ہیں. میں اگر آپ کی جگہ پر یہاں پر آ کے بیٹھ جاؤں اور میری کوئی ریہرسل نہیں ہے, میرا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے اسٹوڈیو کا, میرا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے اینکرنگ کا, تو میں بیٹھتے ساتھ یہاں پر جو ہے عجیب باتیں شروع کروں گا کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے میں نے کیمرے کو کیا فیس کرنا ہے. کسی بھی کام کی طرف جانے سے پہلے لگن کہ آپ نے ریسرچ کرنی ہے, بریک لینی ہے, بریک کے بعد انوش مزید ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. یقیناً ناظرین ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے, اور اس وقت جب ہم بات کرتے ہیں اپنی یوتھ کی تو یوتھ میں لگن پیدا کرنا, انہیں مایوسی سے نکالنا, یہ یقیناً ہم سب کی ذمہ داری. تو مزید ان ڈیٹیل اس ٹاپک پہ ڈسکشن کرتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا تیسرا ٹاپک ہے انسان کے اندر اگر لگن موجود ہو تو یقیناً وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے, اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. یہ جو ہم بات کرتے ہیں یہ کام میں نہیں کر سکتا یا میں نہیں کر سکتی, میں تو اس کام کے لیے بنی نہیں ہوں, یہ یقیناً مایوسی کی طرف لے جاتے ہیں, یا یہ یقیناً ایک ایسا ایلیمنٹ ہے یا ایسی پریکٹس ہے جس میں ہمیں خود پہ یقین نہیں ہے, خود پہ بلیو کرنا, اپنے اوپر اعتماد کرنا, یا اپنے آپ اتنا آپ میں حوصلہ یا ہمت ہونا کہ آپ بولیں کہ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. اور اس وقت جب ہم بات کرتے ہیں لوگ ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں, تو ہمیں بھی ہماری یوتھ کو بھی ایسا ہونے کی ضرورت ہے. اور یہ جو ناممکن کی ہم بات کرتے ہیں, مایوسی کی بات کرتے ہیں, زندگی سے اس کا خاتمہ کرنا ہوگا اگر آپ زندگی کو خوشحال خوبصورت دیکھنا چاہتے ہیں. اسی پہ بات کریں, انوش ہمارے ساتھ ہیں. انوش بتائیں, زندگی یقیناً آسان نہیں ہوتی, بہت سارے ہرڈلز, بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن ہمارے ہاتھ میں ہے کہ زندگی کو ہم آسان کیسے بنا سکتے ہیں, زندگی میں آسانیاں کیسے لائی جا سکتی ہیں. تو یہ جو ہے کیسے کا یہ جو لفظ ہے, کیسے لائیں زندگی میں آسانیاں, بتائیں. میں نے آپ سے پہلے اسٹارٹنگ پہ ایک بات کہی تھی کہ ہر بندے کا نا, ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ ہڈن ٹیلنٹ دیا ہوا ہوتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے کہ وہی میں نے پہلے بات کی ہے کہ میں پڑھائی میں اچھا نہیں ہوں لیکن میں ڈرائنگ بہت اچھی کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو وہی بات ہے کہ جس چیز میں آپ کو سمجھ آتی ہے نا کہ یار اس چیز میں ایکسل کر سکتا ہوں, آپ کو سب سے زیادہ جو آسانی آتی ہے وہ کیسے آتی ہے؟ آسانی آتی ہے سمپل, آپ کے پاس خوشحالی آتی ہے پیسے سے, ٹھیک ہے. پیسہ آئے گا, ٹھیک ہے, اس میں زندگی آپ نہیں خرید سکتے, لیکن اس میں پھر بھی کسی حد تک آپ زندگی بھی خرید دیتے ہیں, آسان بنا سکتے ہیں. آسان تو بنا سکتے ہیں نا, بیمار ہیں آپ کے پاس پیسے ہی نہیں, آپ علاج نہیں کرا سکتے. جو زندگی وہ تو اتنی ہی ہے, لیکن اگر آپ کے پاس پیسے ہیں ہی نہیں تو آپ علاج کرا نہیں سکتے, تکلیف کی موت سے مر جائیں گے. ایٹ لیسٹ آپ کچھ نہ کچھ تو بہتر کر لیں گے. آپ کے پاس پیسے ہیں, آپ باہر کے ملک میں جا کے علاج کرا سکتے ہیں. آپ کے پاس پیسے ہیں, آپ ایک اچھی گاڑی رکھ سکتے ہیں, اچھا گھر بنا سکتے ہیں. جو پیسہ ہے نا, پیسہ یہ آپ کی زندگی کی 90% پرابلمس کو ریزالو کر دیتا ہے. اکثر وہ لوگ کہتے ہیں کہ منی ڈونٹ برنگ ہیپینس, آئی کین ٹوٹلی ایگری, money don't bring happiness, لیکن money can give you that path کہ you can take some happiness. یہ ایٹ لیسٹ ہے کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو, کہ آپ دیکھیں ہر چیز کی ایک اہمیت ہے زندگی کے اندر. بچوں کی ایک الگ اہمیت ہے, ماں باپ کی ایک الگ اہمیت ہے, اسی طرح پیسے کی ایک الگ اہمیت ہے, ٹھیک ہے. اور جب آپ کہتے ہیں نا کہ زندگی میری بہتر نہیں ہے یا زندگی میری بہترین نہیں ہے, اس میں کہیں نہ کہیں پہ ایلیمنٹ ایک پیسے کا بھی ہوتا ہے. اگر آپ نے حلال طریقے سے پیسہ کمایا ہوا ہے نا تو آپ کو ایک تو وہ پرسکون رہنے دیتا ہے, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ آپ کے حالات کو بہتر کرتا ہے. اور اب کیونکہ ایونچولی مقصد پیسہ ہی کمانا ہے, تو آپ چاہے اپنے آرٹ کرنے سے پیسہ کمائیں, سنگنگ کرنے سے پیسہ کمائیں, ڈراموں میں آنے سے پیسہ کمائیں, ناول لکھنے سے پیسہ کمائیں, یا پھر آپ ڈاکٹر بن کے پیسہ کمائیں. جو آپ کا پروفیشن ہے آپ اس کو, یا پیشن ہے اس کو آپ اپنا پروفیشن بنا لیں, جو بھی آپ میں ٹیلنٹ ہے. ایگزیکٹلی. تو آپ کو کیا ہوگا کہ آپ کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی, آپ کو اس کام کرنے میں بھی مزہ آ جائے گا, اور ایونچولی آپ کو جو ہے وہ پھر چیزیں بہتر ہوتی جاتی ہیں, زندگی آپ کی آٹومیٹکلی آسان ہوتی جاتی ہے. پھر لوگ
करना भी कुछ नहीं चाहते ना, तो मसला ये है। अब लेट्स सपोज मेरा हम पैशन, अपने कंफर्ट जोन से नहीं निकल रहे ना, हम कहते हैं हमें कोई हार्ड वर्क भी ना करना पड़े Exactly. और बैठे बिठाए हम अमीर हो जाए, ज़िंदगी आसान हो जाए हमारी। मैंने एक फोरम पे एक इसी तरह डिस्कशन चल रही थी, तो वो एक मुझसे बच्चे ने पूछा, यूनिवर्सिटी का था, कि सर ये बड़ा मुश्किल काम है अमीर होना ना, पैसा कमाना। बड़ा मुश्किल काम है अमीर होना, बहुत ही इट्स हार्ड थिंग। मैंने कहा यार अमीर होना बहुत मुश्किल है, मैं मान लेता हूँ, बिल्कुल मान लेता हूँ। तो मैंने कहा फिर गरीब होना आसान है? तो वो कहता ये उससे भी मुश्किल है। वो कहता नहीं। तो मैंने कहा आप गरीब हो भी इस टाइम पे? कहता नहीं बहुत तो नहीं, बस नॉर्मल। मैंने कहा मतलब मिडिल क्लास में? कहता नहीं, कहता लोअर मिडिल में हो। मैंने कहा आप लोअर मिडिल में हो इस टाइम पे और आप चीज़ों को सेक्रीफाइस कर रहे हो? कहता है ऐसे ही। मैंने कहा तो यार ये तो आप कर रहे हो ना। तो मैंने कहा अगर आप ट्राई करो तो क्या होता है, आप अमीर भी हो जाओ। तो मैंने कहा ये 3-4 साल की, अच्छा मैं कहता हूँ 3-4 साल या 5 साल से ज़्यादा की जर्नी नहीं होती अमीर होने की। अमीर तो फिर एक ऐसा है ना कि आपको मैं बहुत ही ज़्यादा अमीर हो जाऊँ तो उसकी, लेकिन एक बेहतर लाइफ गुजारने में अगर आपने 4 से 5 साल किसी भी प्रोफेशन में मेहनत करके लगा दी है ना, 4 से 5 साल के अंदर आपकी वो लाइफ जो होती है ना, एटलीस्ट 180 नहीं तो कुछ ना कुछ वो चेंज हो जाती है आपकी। लेकिन अनुष, हम जैसे मैंने इंट्रो में भी बात की थी ना कि हम, जैसे आपने कहा कि 4 से 5 साल का अरसा तो दरकार है उसे एक ऐसी लाइफ गुजारने का जिसमें उसके तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, एक अच्छी ज़िंदगी वो गुजार सके। लेकिन हम विद इन अ ईयर हम तंग पड़ जाते हैं एक काम करते हुए कि मुझे रिजल्ट नहीं मिल रहा। आप विद इन अ ईयर बात कर रही हैं तो विद इन अ वीक लोग तंग पड़ जाते हैं। विद इन अ ईयर तो बहुत बड़ी बात है। इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए। देखे ना, मैं एक बार पहले भी शायद आपको कहा था कि सूरज को भी ना शाम होने में एक पूरा पहर चाहिए होता है कि वो निकलता है। दरकार है, कुदरत आपको बता रही है। एग्जैक्टली जिस दिन सूरज सुबह 5 बजे निकला और 7:30 बजे डूब गया ना, तो उस दिन आप हैरत से मर जाएंगे कि यार ये क्या हो गया, ये कैसे तो हर चीज़ का एक तरीक़ाकार है। ऐसा नहीं होता कि आपने कल बिजनेस शुरू किया, कल आपने कोई नौकरी शुरू की तो कल ही आपको प्रमोट करके वाइस चांसलर बना देंगे, ऐसा नहीं है। आप प्रोफेसर बनेंगे, आप टीचर बनेंगे, लेक्चरार बनेंगे, करते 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 15-20 साल बाद जाके आप बनेंगे। लेकिन ये चीज़ होती है जनरली जॉब्स के अंदर। जब आप बिज़नेस में आ रहे होते हो तो बिज़नेस में आपके पास होराइजन बहुत बड़ा होता है, आपके पास बहुत ज़्यादा लोग आते हैं, पीआर बहुत बढ़ जाती है आपकी, और आपको पता है कि जितनी ज़्यादा मैं एफर्ट करूँगा मेरा उतना ज़्यादा जो है ना मेरी इनकम इंक्रीज हो जाएगी। जॉब में ये है कि आप जितनी भी एफर्ट कर लो इनकम आपकी उतनी रहेगी, या चलो बहुत हो जाएगा तो कहीं बॉस खुश होकर इंक्रीमेंट लगा देगा साल बाद 2-4 हज़ार रुपये का, दैट्स ऑल। तो बिज़नेस के अंदर ये चीज़ है। मैं इसलिए हमेशा हर उस बंदे को कहता हूँ कि चूँकि मैं खुद एक बिज़नेस सेक्टर से बिलोंग करता हूँ, मैंने गवर्नमेंट जॉब भी करके देखी है, बिज़नेस सेक्टर से भी बिलोंग करता हूँ, तो मैं लोगों को कहता हूँ कि यार अगर आपने ज़िंदगी में अपनी ख्वाहिशात पूरी करनी है, ख्वाहिशात, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द नीड्स, ठीक है, लग्जरी लाइफ जीनी है और ख्वाहिशात पूरी करनी है, तो फिर आप बिज़नेस करो। हाँ, अगर आपने बस ये 8 से 2 की नौकरी करनी है और आप कहते हो कि बस ठीक है, छोटा मोटा सा घर, नौकरी आपकी ज़रूरतें पूरी करेगी, आपकी ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सकती आपकी, चाहे आप जिस मर्जी लेवल की नौकरी और ख्वाहिशात तो इस वक्त हमारी बेजाएं तो फिर बहुत ज़्यादा है। तो फिर आप बिज़नेस करो। इसमें क्या होता है, अब आपने ना वही जो बात की ना आपने कि 1 साल के अंदर रिजल्ट, लोग 1 हफ्ते में रिजल्ट मांगते हैं। वो कहते हैं हाँ जी मैंने काम शुरू किया कपड़े का, मैंने काम शुरू किया परचून की दुकान का, मैंने काम शुरू किया गाड़ियों का, मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। भाई आप किसी भी बिज़नेस में जा रहे हो, जो आपके कंपेटिटर बैठे हुए हैं वो आपको इतनी आसानी से तो नहीं आने देंगे ना आगे। उन्होंने जो 15-20 साल पीछे मेहनत की हुई है वो आपको किस तरह से आने दें कि भाई एक बंदा कल मुंह उठा के बैठा है दुकान खोल के तो मैं इसको कहूँ भाई जब मैं बंद कर लेता हूँ आप आ जाओ। आपने अब वो अपनी स्ट्राइविंग कर रहा है, आप अपनी कर रहे हो। आपको उस तक पहुंचने के लिए 10 साल चाहिए और जब आपके 10 साल हो जाएंगे वो आपसे मजीद 10 साल आगे जा चुका होगा। लेकिन आप अगर यही सोचो कि मैं उस तक पहुंच ही नहीं सकता तो फिर आप पहुंच ही नहीं सकते। अच्छा, आपने बिजनेस की बात की कि अब कुछ भी नामुमकिन नहीं है। ये भी अब बात है कि इंसान के लिए अगर वो जॉब करे, जॉब से हट के वो बिजनेस की तरफ आता है तो ये भी नामुमकिन नहीं है अगर उसमें लगन होगी। बिजनेस यकीनन एक रिस्क है, हम रिस्क नहीं लेते, तो क्या हमें लगन होगी तो यकीनन हम रिस्क भी ले सकते हैं। तो जब हम रिस्क से घबराते हैं, अपने ये नुकसान से घबराते हैं कि हमें नुकसान लॉस हो जाएगा, तो क्या इससे हम फिर कह सकते हैं कि हमें वो एक सच्ची लगन नहीं है आगे बढ़ने की? अच्छा, ये कोई बंदा भी स्टार्ट करता है, हमने भी विजन की जब स्टार्ट किया बिजनेस तो आपको ये बहुत बड़ा डर होता है कि यार मेरा पैसा डूब जाएगा, लॉस हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। अच्छा, जिस दिन आपने ये माइंड से निकाल दिया ना कि मेरा पैसा डूब जाएगा, आप उसी दिन बिजनेस करोगे। आपको डूब जाएगा तो डूब जाएगा, फिर क्या हो जाएगा? वही बात की ना कि एक रिस्क है, आपने अगर लेना है तो फिर लगन कह सकते हैं। आपका जो ये चाय का कप है ना, ये मेरी किस्मत में आज के दिन में यहाँ पर लिखा हुआ था तो अल्लाह ने मुझे बुला के यहाँ पर पिला दिया, ये रिस्क अल्लाह ने मुझे दिया, ठीक है। इसी तरह मेरा पैसा जो डूब जाएगा ना, उसके भी अगेंस्ट अल्लाह ने मेरे लिए कुछ ना कुछ और प्लान कर दिया होगा। ऐसा ही है।
لیکن میں گھر سے باہر اس لیے نہ نکلوں کہ ہو سکتا ہے کہ میں سیڑھیوں سے سلپ ہو جاؤں یا مجھے گاڑی والا مار کے چلا جائے تو میں گھر کے اندر ہی بیڈ میں گھس کے بیٹھا رہوں گا, یہ کوئی اس کا کوئی آنسر نہیں ہے. تو ڈوب جائے گا تو ڈوب جائے گا, پھر کیا ہو جائے گا, آپ ڈوب جائے گا, آپ تو نہیں ڈوب رہے نا, آپ کا پیسہ ڈوب جائے گا, آپ محنت کرنا پھر کہیں اور سے بنا لینا یار. لیکن یہ سوچنا کہ میں کچھ کروں گا ہی نہیں, آپ سیڑھیاں چڑھنا چھوڑ دیں کہ آپ سیڑھیوں سے سلپ ہو جاتی ہیں, تو یہ تو کوئی آنسر نہیں ہے. ہمارے پچھلے ٹاپک میں گیسٹ نے بڑی اچھی بات کی, وہ یقیناً میں ہمارے ٹاپک سے ریلیٹ کرتے ہیں, میں ضرور وہ ریپیٹ کرنا چاہوں گی ناظرین کے لیے. انہوں نے کہا کہ یا تو آپ جیتتے ہیں یا سیکھتے ہیں. ایگزیکٹلی, یہ یقیناً اگر ہم سمجھ جائیں کہ یا تو ہم جیتیں گے یا ہم سیکھیں گے تو زندگی میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہوگا. نوجوانوں کو کیسے اس طرف لائیں, موٹیویٹ کریں کہ ان میں ایک لگن, ایک پیشن ہو, یہ جو مایوسی, یہ جو نقصان, یہ جو گھبرانا اور اس گھبراہٹ کی وجہ سے اپنے آپ کو امپاورڈ نہ کرنا, اس سے اس مسائل سے نکالا جا سکے. میں اس میں نے سب سے پہلے, پھر میں نے سے بات کی کہ میں سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ میں پیرنٹس کو یہ میسج کروں انسٹیڈ آف کہ میں نوجوانوں کو کروں. پیرنٹس کو نا اب ہمیں تھوڑی سی سوچ کو اپنے بدلنا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کو یہ کہنا نہیں چاہیے کہ بیٹا بڑے ہو کے یہ نوکری کر لو یار. آپ ان سے کو بیٹا بڑے ہو کے جو دل میں آتا ہے کرو یار. آپ کا جس چیز میں پیشن ہے, جس چیز میں آپ کا پیشن ہے, تو کیا ہو جائے گا یار اس نے آرٹس پڑھ لی ہے. تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ وہ فلان جو ہے کہ کہتے ہیں صدیقی صاحب کے بیٹے نے جو ہے وہ میڈیکل کر لیا, تو تم ابھی بھی جو ہو یہ ڈرائنگ کر کے بیٹھے ہوئے ہو یار. تو صدیقی صاحب کے بیٹے نے کیا میڈیکل تو کیا, پھر اب ہم کیا کریں یار. آپ کمپیریزن کیوں کرتے ہو, آپ کا بیٹا اس سے ہزار. اب کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کا بیٹے کو یا آپ کے بچے کو یہ پتہ لگتا ہے نا کہ صدیقی صاحب کا بیٹے کا واہ بھی دماغ بڑا تیز چلتا ہے, اس نے وہ کر لیا, ہو سکتا ہے کہ صدیقی صاحب کے بیٹے کو یہ صوفہ یہاں سے اٹھا کے یہاں پہ رکھنے میں اس کا آئی کیو کام نہ کرتا ہو. ٹھیک ہے انوش, پیغام کیا دیں گے ہمارے ناظرین کو کہ لگن اور پیشن کی بات کریں تو ایڈوائس کو میسج دے دیں. پیغام میں یہ دوں گا کہ دیکھیں جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں آپ, جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں اس کو آپ دل سے کریں. اس کے اندر آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ یہ مجھے ہفتے میں کام ہوگا, 10 دن میں کام ہوگا. اس کے لیے آپ نے صرف ایک پیشنس اور ایک کنسسٹنسی, یہ دو چیزیں اگر آپ کی زندگی میں آ گئی ہیں نا کہ روزانہ اٹھنا ہے تو روزانہ اٹھ کے صبح دفتر جانا ہے, چاہے کام کچھ بھی نہیں ہے, صحیح, چاہے کوئی کام نہیں ہے, آپ کو کام ملنا شروع ہو جائے گا. زبردست, بہت شکریہ انوش وقتی, آپ اہم ٹاپک پہ ہم نے ناظرین ڈسکشن کی. یقیناً اگر آپ میں پیشن ہو, لگن ہو, ایک تسلسل آپ کسی بھی کام میں آپ جب رکھتے ہیں تو کامیابی ضرور ملتی ہے. یہ جو مایوس ہو جانا یا فوری رزلٹ کی یا کامیابی کی خواہش مند ہونا, یہ شارٹ کٹ اختیار کرنا, یہ یقیناً ہماری زندگی میں کامیابی نہیں بلکہ تباہیاں لے کر آتا ہے. تو اس پہ ضرور سوچیں کہ آیا لگن کے ساتھ, سچی لگن, محنت آپ نے جاری رکھنی ہے تو کامیابی ضرور آپ کا مقدر بنے گی. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نے